Welcome to the Dugout, your daily PSL hangout, जहां हर मैच की hot takes, key moments और expert analysis आपका इंतजार कर रहे हैं। आज हमारे साथ हैं क्रिकेट के legends, swing master सोहेल तनवीर and the trailblazing Sana Mir. Hosting the show शहजाद खान and रोहा नदीम. ये है The Dugout, PSL का असली पल्स चेक. Welcome to The Dugout, your daily PSL hangout. Hello, good evening and assalamu alaikum. Welcome to The Dugout. You're watching us exclusively on Tamasha and Maiko. You are tuned in to your daily PSL hangout. और आज जो situation लग रही है कल की prediction के बाद, well, the girls have won. I'm going to bring in my superb panel and we're going to start our post-match discussion. Again, it was once again a great match between Karachi Kings and Islamabad United. Great for Islamabad fans. Not so great if you were a Karachi fan. But इसके ऊपर मज़ीद भी बात करेंगे, highlights भी देखेंगे, सारी गपशप आपके लिए लेके आए हैं. Quickly, my wonderful panel is here with me. Sohail Tanveer, Sana Mir in the studio, and I'm joined by my co-host Shehzad Khan, जिनकी टीम नहीं जीती, ना टीम जीती, ना डेविड वार्नर ने कुछ किया. पहले तो आप इस पे बताएं शहजाद. मैं इस पे सबसे पहले बताता हूँ, thank you so much for everybody to kind of live stream us on Tamasha and Maiko as well. Thank you so much Roha for the wonderful introduction. And from here onwards, Islamabad United जितने भी जाएगी एक ही गाल है, भाग जाओ, शेर आ गया जे मेरा गाल है. I think मैं साइड बदल नहीं सकता हूँ. अब now it's too late. Now it's too late. But unfortunate, for Karachi Kings के जिस तरह से वो खेले हैं, it was very unfortunate to see कि Karachi Kings अपने home ground के अंदर भी इस्लामाबाद यूनाइटेड को वो चकमा नहीं दे सके जो उनको देना चाहिए था. एक्सपेक्टेड यही था रोहा कि शायद कराची किंग्स विल प्रॉब्ली कम अप विद द प्लान या वो मैचअप्स करेंगे, बट फॉर इस्लामाबाद यूनाइटेड टू हैव सच ह्यूज आर्मरी और उसको यूटिलाइज कर रहे हैं शादाब इतने खूबसूरत तरीके से. सो कराची किंग्स नॉट स्टैंडिंग अ चांस. एंड जो हमने कल भी बात की उसी पे मैं अब अपने एक्सपर्ट्स की तरफ भी आना चाहूँगी. सोहेल, हमने यही बात कल भी की थी कि इस्लामाबाद जो है वो डेटा ड्रिवन टीम है, तो वो अपना होमवर्क तो करके ही आए थे. और आज शादाब ने भी पोस्ट मैच यही बोला कि हमने कंडीशंस जो हैं वो उनको स्टडी किया. तो आई थिंक इट्स फेयर टू से एज अ कैप्टन तो उनकी सो फार बहुत ज़बरदस्त स्ट्रैटेजीज जा रही हैं. देखिए, इट वाज गुड टॉस टू विन, पहली बात तो, एंड देन दे मेड द राइट कॉल. यहाँ पिंडी में एवरी टीम वाज बैटिंग फर्स्ट, टॉस जीत के आप देखें, और यहाँ पे रन्स अच्छे हो रहे थे. बट वहाँ पे जाके वही आपने जैसे शहजाद ने भी कहा कि वो अपना होमवर्क करके जाते हैं जहाँ पे भी खेलते हैं, तो उन्होंने वहाँ के हिसाब से डिसीजन लिया. एंड देन ऑब्वियसली पिच में जितनी भी हेल्प मौजूद हो, यू स्टिल नीड टू बॉल ऑन गुड एरियाज़ एंड यू हैव टू बॉल वेल. तो क्रेडिट टू दे फास्ट बॉलर, स्पेशली जब जिस तरीके से उन्होंने स्टार्ट लिया, हैविंग टिम साइफर्ट बैटिंग, और वो 8-10 ओवर खेल जाएँ और वो स्कोर सिर्फ 30 करें, 37, तो इट शोज़ के पिच में भी कुछ था, बट their bowling was up to the mark. Exactly. So credit to them कि जिस तरीके से उन्होंने पहली इनिंग में जब आप 128 पे टीम को रिस्ट्रिक्ट कर देते हैं, तो आई थिंक आप पौना मैच वहीं, आधा नहीं कहूँगा, पौना मैच आप वहीं जीत जाते हैं. सो आई थिंक कि मुझे लग रहा है कि इस्लामाबाद की कोई पकड़ नहीं. इस्लामाबाद की वाकई कोई पकड़ नहीं है. That's how it looks like. लेकिन मेरा ख्याल है, मुझे ये लगा था, मैं सना की तरफ ज़रा ये पोज करना चाहता हूँ क्वेश्चन, जहाँ इन्होंने रोहा ने अभी डेटा ड्रिवन की बात की. तो ऑब्वियसली अगर हम बैटिंग फर्स्ट बात करते हैं, कराची के अंदर 29 मैचेस जीते गए हैं. मैं सिर्फ पाकिस्तान सुपर लीग के हवाले से बात कर रहा हूँ. और अगर हम चेजिंग की बात करते हैं 43 गेम्स, सो ऑब्वियसली शादाब न्यू दैट. बट लेकिन जब आज हम पिच को देखते हैं, अनफॉर्चुनेटली देयर वाज लेटरल मूवमेंट, देयर वाज इनवेरिएबल पेस, देयर वाज सो मच, सो इट वाज हार्ड फॉर कराची टू काइंड ऑफ कम अप एंड सेटल डाउन. देखिए, कराची का ये प्रॉब्लम रहा है, इनकन्सिस्टेंट उनकी अभी तक परफॉर्मेंस है. ठीक है, वो 1-2 मैच जीते हैं, बट जो एक डोमिनेंस नज़र आती है इस्लामाबाद की या लाहौर की एक अच्छी फॉर्म नज़र आ रही है, वो वाली फॉर्म अभी कराची की नज़र नहीं आ रही. और इस्लामाबाद की जो मैं बात करी थी कि उनके पास अगेन लोकल कोर, अभी मैं और सोहेल भाई ऑफ एयर बात की थी कि फॉरेन प्लेयर सिर्फ 3 खिलाएं. इतनी स्ट्रॉन्ग लोकल कोर है कि आप किसी भी पिच पे, किसी भी कंडीशंस पे उनको ले जाएं, वो दे विल स्टिल बी ऑन पेपर अ बेटर टीम. किसी भी टीम को आप अभी किसी भी 11 को ले आएँ, किसी भी टीम के, लाहौर हो, कोयटा हो,
لیکن ان کے پاس ایسے لوگ موجود ہیں باہر بینچ پر بھی کہ جب وہ فیلڈ کریں گے کراچی کی پچ کے حساب سے, ملتان کی پچ کے حساب سے, دے ہیو گاٹ آل دیئر بیسز کورڈ. اور یہ بڑا ایک امپورٹنٹ فیکٹر ہوتا ہے جب بھی آپ نے اسکواڈ سلیکٹ کرنا ہوتا ہے. ہم چیمپئنز ٹرافی کے اوپر پاکستان کے اسکواڈ پہ بہت تبصرہ ہم نے کیا, کیونکہ اس میں بہت سی چیزیں یہ تھیں کہ آپ کے پاس, آپ نے پنڈی میں بھی کھیلنا تھا, آپ نے کراچی میں بھی کھیلنا تھا, آپ نے دبئی میں بھی کھیلنا تھا, اور ایک جو انڈیا اوبیسلی جیتا کہ ان کو ایک ہی گراؤنڈ میں کھیلنا تھا, ان کے لیے اسکواڈ پک کرنا آسان تھا. تو جب آپ نے 3-4 وینیوز پہ کھیلنا ہوتا ہے تو آپ کی جو ریٹینشنز ہوتی ہیں, جو کور ہوتی ہے, وہ بڑی امپورٹنٹ ہوتی ہے لیگ کرکٹ کے اندر. اور وہ اسلام آباد نے اتنی زبردست پک کی ہے جس کی وجہ سے اب ان کو بہت آسانی لگ رہی ہے کہ کوالٹی پلیئرز ہیں ان کے پاس, جس مرضی کو کھلا دو, اعظم سے اوپن کرا دو, کسی کو نیچے کرا دو, کسی کو کوئی فرق ہی نہیں پڑ رہا ان کو. کل والی بات یاد آ گئی جب ایم وی پی میں نے اعظم خان چوز کیا تو ہم یہی بات کر رہے تھے کہ جب آپ نے اتنا لوور آرڈر میں آ کے ایم وی پی چوز کرنا ہے تو پھر کیا فائدہ. لیکن انہوں نے اوپن کرایا ہے. اسلام آباد کون سنتا ہے آپ کی یار, تھینک یو اسلام آباد یونائیٹڈ. روحا ملتان میں بھی آپ کی سنی جاتی ہے اسلام. بس دیکھ لیں, آپ نے لائٹ لیا ہے, مجھے لگتا ہے صرف یہاں پہ نہیں کوئی میری سنتا ہے, ورنہ تو سارے سن رہے ہیں. اسکور کارڈ جی دیکھ لیتے ہیں ایک دفعہ. ونس اگین واٹ اے بولنگ پرفارمنس بائی اسلام آباد یونائیٹڈ, کنونسنگ. ان کے اسپنرز ہوں یا ان کے پیسرز ہوں, they were able to restrict Karachi Kings beautifully to 128, and that's all they had, that's all their bowlers had to bowl at. Once again Tim Seifert کی طرف سے 30 off 37 ہم نے دیکھا. James Vince couldn't really fire today, their key player, and then we couldn't really see much contributions there from their batting order. دوسری طرف pick شاداب خان of course picking up 2 wickets, Jason Holder as well picking up 2, Naseem Shah with a couple as well. اور chase بہت ہی اسٹریٹ فارورڈ چیز تھا, سمپل بریزی. شاداب خان 47 off 40 and of course being supported by Azam Khan there as well. Sahibzada Farhan نے بھی chip in کیا and Hassan Ali with 2 wickets. In the end it was Islamabad United winning the match by 6 wickets. No جسے کہتے ہیں نا, کوئی اسکور بورڈ پریشر نہیں تھا for their batters. خوبصورت کام سمپل چیز, کہانی ختم. یہ بات. اور آج روحا آئی ہے سلیڈنگ کے ساتھ, شہزاد آپ کے اوپر. آج روحا نے فرنٹ فٹ میں سٹارٹ لیا. آپ سب چھوڑے, آپ تہا کو ہرا رہے ہیں, وہ پریشان بیٹھ کے ٹی وی دیکھ رہے ہیں کہ آپ ان کے لیے بیٹنگ کر رہے ہیں اور آپ ہاری جا رہے ہیں. میرا خیال ہے کتاب ہے, آپ نے پریشان نہیں لینا, ہم بھی پیک کریں گے جیسے ہمیں امید ہے کہ شاید کراچی کنگز پیک کرتی ہے پھر وہ ڈراپ کرتی ہے. Which is why I think the most important question that we really need to ask as of now is that, you know, having a foreign captain, you know, in Pakistan Super League standard edition. میں سہیل بھائی کی طرف پوز کرتا ہوں. I mean for David Warner to come in now, جو ہم نے پہلے ہی بات کی, اوپر سے ہم دیکھتے ہیں تو فورن پلیئرز کھلا رہے ہیں, جو ہم نیوکلیس کی ہم پہلے ہی بات کر چکے ہیں. ایسا لگتا ہے کہ شاید اگر آج شان کھیل رہے ہوتے would have been a very different ball game for Karachi, جو جس طرح سے وہ کھیلتے ہیں. What is your take on having a foreign captain in Pakistan Super League? دیکھیے اگر تو وہ فورن پلیئر کوئی 4-5 سیزن کھیل چکا ہے نا تو دین اٹس اوکے, کیونکہ جب آپ 4-5 سیزن کھیل لیتے ہیں, جیسے منو کھیل رہے ہیں, یو نو ابھی ہولڈر جیسے آئے ہیں, ڈیوڈ وارنر کا پہلا سیزن ہے, تو یو کین ناٹ میک دیم کیپٹن, کیونکہ ان کو جو لوکل کور ہے اس کا آئیڈیا ہی نہیں ہے. تو ایز اے کیپٹن جب تک آپ کو اپنے پلیئر کی اسٹرینتھ اور ویکنس کا ہی پتہ نہیں تو آپ ان کو انڈر گراؤنڈ میں یوٹیلائز کیسے کریں گے. تو آئی تھنک اٹس اے بگ سیٹ بیک فار دیم, اینڈ آئی ڈونٹ, میرا نہیں خیال کہ یہ کوئی اچھی کال تھی ٹو میک ہم کیپٹن. یس وہ ایک آسٹریلین مائنڈ سیٹ لے کے آئے ہیں, اٹس اے ونڈرفل پلیئر, مطلب اوور دا ایئرز ان کی بڑی پرفارمنسز ہیں ورلڈ وائڈ, بٹ وین اٹ کمس ٹو کیپٹنسی, اور وہ بھی لیگ کرکٹ میں, فرینچائز کرکٹ میں, تو جب تک وہ, میں نے کہا نا کہ آپ کو اپنے پلیئرز کی اسٹرینتھ ویکنس کا آئیڈیا نہیں ہے, لوکل کی میں بات کروں گا, اوورسیز اوبیسلی آپ جانتے ہیں, اینڈ دین جو ان کی ٹیم میں انٹرنیشنل کھیلے ہوئے میں بھی آپ ان کو بھی جانتے ہوں, بٹ جو آپ کے 8-9 پلیئر ڈومیسٹک سے اٹھائے جاتے ہیں نا, جو کور کہلاتی ہے, کیونکہ اوورسیز تو 4 ہی کھیلتے ہیں, تو اگر آپ کو ان کی اسٹرینتھ اور ویکنس کا نہیں پتا تو پھر اٹ از ویری ڈیفیکلٹ. جب تک آپ کو پتہ چلتا ہے تو اس ٹائم تک آئی تھنک اٹس ٹو لیٹ. 5-6 میچز اگر گزر جائیں آپ کے اور آپ کو آئیڈیا ہو کہ کیا کرنا ہے کیا نہیں, تو اٹ از ٹو لیٹ فار دیم. تو میرے خیال میں اٹ وازنٹ اے اسمارٹ موو to have him as a captain. Yes, to have him is a wonderful call. Obviously, as I said, Australian mindset. And he brings a lot of energy to the team as well. تو شان کی آپ نے بات کی, تو I think it would have been better option to carry him on. وہ پچھلے سیزن میں بھی کیا, اور وہ ملتان کے لیے اس کی ایک سکسیس رہی ہے ایز اے لیڈر, رائٹ.
تو وہ بہرحال obviously it's their own call. وہ اور کراچی کے حوالے سے ہم پہلے بھی گفتگو کر چکے ہیں. کراچی نے جتنے کپتان میرے خیال ہے تبدیل کیے ہیں پاکستان سپر لیگ میں اور کسی نے نہیں کیے. پاکستان نے کی ہیں. وہ تو چلو اس طرف ہم بعد میں آئیں گے. ابھی تو چونکہ ابھی شہزاد سب کے مائنڈز میں جو سوال ہے وہ یہ ہے کہ کیا وارنر کنٹینیو کریں گے اگلے سال بھی اس کیپٹن کے رول میں, یا اگلے سال کوئی نیا کیپٹن سہیل بھائی نے بہت اچھی بات کی ہے کہ اگر ان کی اسکواڈ اچھا ہوتا اور ڈیوڈ وارنر کپتان ہوتا پہلی دفعہ بھی, تب بھی اتنا پرابلم نہ ہوتا. یہ جو ٹائمنگ ہے کپتانی کی وہ بہت غلط ہے. یا تو آپ ڈرافٹ سے پہلے اناؤنس کریں اور اس کا ان پٹ فورن کیپٹن نہیں, یہ فورن کیپٹن بن جاتے ہیں جلدی سے فورن سے بن گئے. تو اگر تو ڈرافٹ سے پہلے ہوتا تو شاید آپ پھر بھی, اور وہ بات بہت اچھی کر رہے ہیں کہ نہ صرف آپ کو اپنی کور کا پتہ ہونا چاہیے, آپ کو دوسری ٹیم اپوزیشن جس کے ساتھ آپ نے کھیلنا ہے ان کے بھی ینگ پلیئرس کا اور لوکل کور کا آئیڈیا ہوگا, تو آپ کی اسٹریٹجی بہتر بن پائے گی ایز اے کیپٹن. ایگزیکٹلی. اچھا, اور اس میں ایک اور بھی بات میں پہلے ہی مینشن کر چکا ہوں, جو روحا آپ نے سوال کیا, حسن علی نے اپنی پریس کانفرنس میں یہ جواب دیا ہے کہ جی جب وہ میرے پاس نائب کپتانی لے کر آئے تو مجھے یہی کہا گیا کہ جو اس دفعہ نائب کپتان بنے گا اس کو ہم اگلی دفعہ کپتان بنائیں گے. سو آئی ڈونٹ نو وٹ دا فرینچائز از ایکچولی تھنکنگ اباؤٹ. لیکن لوور آرڈر میں جو کراچی کنگز کی طرف سے ایک آج پازیٹیو نظر آیا وہ عباس افریدی کی شکل میں نظر آیا. انہوں نے بہت ہی کم گیندوں پہ 24 رن بنائے, 9 گیندوں کے اوپر غالباً 24 رن بنائے, اس کے بعد 3 چھکے لگائے اور 1 چوکا لگایا, جو کہ ایسا لگ نہیں رہا تھا کہ ٹاپ آرڈر بھی کر پائے گا, بٹ عباس افریدی ڈیڈ. جی عباس میں ایبلٹی ہے, ہی کین ہٹ بگ, اور وہ انہوں نے گائے بگائے پچھلے سال ملتان کے لیے بھی اور پھر پاکستان ٹیم کے لیے بھی چپ ان کیا ہوا ہے. سو ہی ہیز دیٹ ایبلٹی. جو ایک بولنگ آل راؤنڈر تو میں نہیں کہوں گا, لیٹ آرڈر آپ کہیں جو کہ آ کے ہٹ شٹ مار سکتا ہے, تو ہی ہیز دیٹ ایبلٹی. آج انہوں نے دکھائی بھی, بٹ obviously his main role is with the ball. اور اس سے بھی آپ زیادہ خوش نہیں ہیں. کچھ ایریاز ہیں جہاں پہ he needs to improve. فار ایگزامپل نیا بال میں, پھر مڈل اوورز, ڈیتھ میں ان کے پاس یس ہی گاٹ ویری گڈ سلو ون, یارکرز کے اوپر کام کرنے والا. obviously he is very new, very young, right? So over the time جب وہ کھیلتے جائیں گے تو سیکھتے جائیں گے, امپرومنٹ آتی جائے گی. از اے گڈ وائٹ بال بالر, بٹ یہ چیزیں جتنی جلدی سیکھ لیں گے آئی تھنک ان کی پرفارمنس زیادہ بہتر ہوتی جائے گی. بالکل. اینڈ اوبویسلی پاکستان ٹیم کو بھی ہمیشہ ضرورت رہتی ہے ایسے پیسرز کی جو کہ لوور آرڈر میں آ کے تھوڑی ہٹس بھی لگا لیں, تھوڑا سا بیٹنگ کو بھی سپورٹ دے دیں. بٹ آئی تھنک عباس افریدی اسٹل ہیز اے لانگ وے ٹو گو. اس طرح بھی سہیل بھی کہہ رہے تھے. کراچی کنگز کی طرف سے آئی ڈونٹ تھنک کہ دیر از اینی لائک, ہم نے پازیٹیوز کی جہاں تک شہزاد نے اس طرح کہا ایک ہی پازیٹیو نظر آتا ہے. بٹ کمنگ بیک کل ہم نے بات کی تھی نا, سوری ٹو کٹ یو, جیمز ونس کے اوپر بہت زیادہ ریلائی کر رہے ہیں بہت زیادہ. کل میں نے بولا تھا کہ ایک بندے کے اوپر جب آپ ریلائی کرتے ہیں, آج ان کو بہت اچھا بال ہوا. جیسن ہولڈر نے وہ بالکل منہ کے آگے سے ان کے آؤٹ سوئنگ, وہ بنانا سوئنگ جیسے ہوتا ہے ہوا, اینڈ وہ بمبوزل ہو گئے. اس کے بعد پھر وہی ہوا کہ دیر واز نو ادر ون جس کے اوپر وہ دیکھ سکیں. تو اس طرح جو ہے نا بیٹنگ لائن اپ جب آپ ایک دو بندے کے اوپر ڈپینڈ کریں گے تو اٹس ویری ڈیفیکلٹ ایز اے ٹیم. اینڈ جسٹ ٹو سم اٹ اپ ایز ویل, چونکہ ہم پازیٹیوز کی بات کریں حسن علی کی, ہم کل بھی کر چکے ہیں, اس سے پہلے بھی گفتگو ہوئی اوبیسلی دا ڈگ آؤٹ میں. ابھی آپ نے عباس افریدی کے حوالے سے بات کی, لیکن چونکہ انڈر 19 میں آپ خود ماشاءاللہ اپنے کیا کہتے ہیں اس کو دستے مبارک سے لڑکوں کے نام لکھ رہے تھے, تو سعد کے حوالے سے میں ضرور بات کرنا چاہتا ہوں کہ کیا پازیٹیو نظر آتا ہے آپ کو کہ کراچی کنگز کے لیے سعد انشاءاللہ ان ڈیز ٹو کم ڈو یو تھنک دیٹ ہی ول بی ایبل ٹو پرفارم؟ ابھی دیکھیے جو مجھے لگ رہا ہے نا, بہت زیادہ وہ چینجنگ کر رہے ہیں. ایک بندے کو کھلائیں, آپ نے ایمرجنگ پلیئر اگر بنانا ہے نا تو آپ یو کین ناٹ کیپ آن چینجنگ. ایک میچ میں ایک کو کھلائیں, دوسرے میں پھر دوسرے کو کھلائیں, پھر تیسرے کو لے آئیں. سو اٹس ناٹ گونا ورک. اگر آپ نے سعد کو کھلانا ہے, اگر آپ نے وہ آئی تھنک عرفات مناس کمز ان ایز اے ایمرجنگ ایز ویل, سو آپ نے جس کو بھی کھلانا ہے نا تو آپ اس کو ایک رن دیں. ٹھیک ہے. ایک ینگسٹر کے لیے تو بہت مشکل ہوتا ہے. جو میچور پلیئر ہوتا ہے نا اس کے لیے تو ایزی ہے کہ وہ ایک میچ باہر بھی بیٹھے تو شاید اگلے میچ میں آپ کھلائیں تو ہی ول بی ریڈی, کیونکہ وہ ایک پروسیس سے گزرا ہوا ہے. ایک ینگسٹر جو علی رضا کا بھی ابھی دیکھا کہ ہاں, ایک ینگسٹر ایگزیکٹلی ایک ینگسٹر جب آتا ہے نا تو اس کے لیے تو ایک آلریڈی اتنا بڑا پلیٹ فارم ہوتا ہے, اور پھر آپ اس کو ان آؤٹ اگر کرتے رہنا تو اٹس ویری ڈیفیکلٹ. سو سعد ہیز ایبلٹی ڈیفینیٹلی. انہوں نے انڈر 19 کو لیڈ کیا فار کپل آف ایئرز اینڈ ہی ڈیڈ ویل آن. جب میں نے ٹیم بھیجی تھی تو انہوں نے اچھی بیٹنگ بھی کی تھی. ہی ہیز دیٹ ایبلٹی اور انٹینٹ بڑا اچھا تھا. آج بھی اگر آپ دیکھیں تو آتے ہی انہوں نے ہی ٹرائیڈ ہز بیسٹ کہ وہ رن ریٹ کو تھوڑا جو ہے نا وہ لے کے چلیں, کیونکہ حالانکہ ایک ینگسٹر کے لیے آتا ہے اس طرح کے شاٹس مارنا مشکل ہوتا ہے, بٹ ہی ٹرائیڈ ہز بیسٹ. سو پوائنٹ ہم سیئنگ از کہ آپ نے جس کو بھی کھلانا ہے, وہ آگے ہم بات کر رہے تھے نا کہ آپ کا ایک تھاٹ پروسیس ہونا چاہیے, اس کے تحت آپ جب ڈیسیجن لیتے ہیں نا تو پھر اسٹک ود دیٹ ڈیسیجن. یہ نہیں ہونا چاہیے کہ ہر میچ میں آپ چینجنگ کرتے رہیں. اینڈ جسٹ ٹو کلوز کراچی کنگز اپ ایز ویل, اگر آپ کو پتہ ہے کہ آپ کو اب ارلی وکٹس کی ضرورت ہے, آپ نبی کو انٹروڈیوس کراتے ہیں 14ویں اوور میں, وہ آتے ہیں پہلی ڈیلیوری کے اوپر
ایک کروشل پارٹنرشپ جو اسلام آباد یونائٹیڈ کی چل رہی ہے اس کو آ کے بریک کرتے ہیں. سو یہ ڈیسیژن میکنگ بھی ان کی مجھے ذرا ہیپ ہیزرڈ بھی لگتی ہے, اور جیسے ابھی سہیل بھائی نے کہا بیمبوزلڈ بھی لگتی ہے. جی وہ ان کا شروع سے ایک ایشو رہا ہے ان کی, جو بات کر رہے ہیں سہیل بھائی کہ بہت فریکوینٹ چینجز ہوتی ہیں کسی بھی ٹیم کو سیٹل ہونے کے لیے. ہم بات کر رہے ہیں ملتان سلطان کی بھی ہم نے بات کی, ایک دم سے ان کا بولنگ لائن اپ اتنا چینج لگتا ہے کہ محمد علی بھی چلے گئے, باز افریدی بھی چلے گئے. اسی طرح کراچی بھی اپنی کور ڈیولپ نہیں کر پاتے, اور اب ایک ٹیم جو وننگ کمبینیشن سے آ رہی ہے اس کے اندر اتنی چینجز کرنے کی آپ کو ضرورت نہیں ہے, نہ 11 کے اندر اور نہ اسٹریٹجی کے اندر. نبی نے اس میں پاور پلے میں بھی بولنگ کرائی تو اچھا اوپر سے ان کو سٹارٹ ملا, بہت اچھی انہوں نے پچھلے میچ میں بولنگ کرائی. تو اتنی زیادہ چینجز کرانے کا کوئی جواز نہیں تھا, اور خاص طور پہ کولن منرو بھی تھے ان کے پاس جو لیفٹی اور رائٹ مطلب آف اسپنر کا ایک کمبینیشن بن سکتا تھا. تو آئی تھنک یہ ایکسپیرینس کا فائدہ ان کو اٹھانا چاہیے جب آپ کھلا رہے ہیں اس طرح کے اس کیلیبر کے پلیئر کو, تو پھر آپ اس کو ایز اے وکٹ ٹیکنگ آپشن یوز کریں. نبی اب اس اپنے گیم کے حصے میں نہیں ہے جہاں آپ ان کو کنٹین کرائیں گے اور بالکل آخر میں آ کے ڈیتھ میں بولنگ کرائیں گے. آپ ان کو ایز اے وکٹ ٹیکر یوز کریں, اتنا ایکسپیرینس ہے. اچھا آن دا کنٹری سنا, اسلام آباد یونائٹیڈ کی بولنگ کے بارے میں آپ کا کیا اوپینین ہے؟ 7 بولرز دے یوز ٹوڈے. نسیم شاہ نے 2 وکٹس لیے, جیسن ہولڈر ابھی تک ہر میچ میں اپنا ویلیو جو ہے وہ ایڈ کر رہے ہیں. ہی از بین اسپاٹ آن. اینڈ آف کورس شاداب جیسن ہولڈر نے تو جیم وینس کو ایک بہت اچھی وکٹ لی ہے. دیکھیں میں آپ سے کہا تھا 2 پلیئرز کا میں نے کل کہا تھا جس میں پھنس گئی تھی. جیسن ہولڈر, اماد کی بھی اکانومی آپ چیک کریں, 4 اوور میں صرف 17 رن اور ایم بی پی تو آپ کا بھی ٹھیک نہیں ہوا نا. چلو پھر کوئی مسئلہ نہیں, میچ تو ہمارا ہو گیا نا, 10 پوائنٹ تو ہمیں مل گیا, ہم نے 10 لینے ایک. تو آئی تھنک جیسن ہولڈر ہیز بین ون آف دا بیسٹ پکس فار اسلام آباد یونائٹیڈ, اس میں تو کوئی شک نہیں ہے. بٹ اوور آل اگین وہ بار بار ایک ریپیٹ ہی ہو جاتی ہے بات, لیکن ان کی کور اتنی اچھی ہے کہ وہ ایک آدھ پلیئر کو چینج بھی کرتے ہیں. فاسٹ بولر پچھلی اس میں رائلی تھے, آج ان کے پاس بین ڈوشرس آ گئے ہیں, اور ان کے کچھ پلیئر انجرڈ بھی ہیں. سلمان علی آغا جو ہے ان کو تھوڑا انجری کا مسئلہ, لیکن کوئی فرق نہیں پڑ رہا. تو یہ ہے ایک ایسی ٹیم جس کو ابھی ایسا نظر نہیں آ رہا کہ کوئی قریب بھی آئے گی ٹیم. لاہور تھوڑا سا ایسا کھیلا ہے کہ اگر آن اے گڈ ڈے لگتا ہے کہ شاید وہ ان کو چیلنج کرے, باقی ٹیم تو ابھی کوئی قریب بھی نہیں آ رہی. اس سے بلکہ مجھے یہ بات بھی یاد آئی کہ شاید شاٹ بھی جو ہے انفارچونیٹلی شاید اب حصہ نہیں بنے گی, کیونکہ ان کی بھی کوئی انجری تھی جو چیمپئنز ٹرافی میں انہوں نے ان کو ہو گئی تھی, اور اس کی وجہ سے شاید وہ اب حصہ نہیں بن سکے. لیکن خیر کمنگ بیک ٹو شاداب, جس کے پر میرے خیال ہے موسٹ ویلیوبل پلیئر کی بھی ہم جہاں بات کریں, مین آف دا میچ کی اگر بات کریں, شاداب از ڈوئنگ اٹ آل رائٹ ایز آف ناؤ. پی ایس ایل میں تو وہ ہمیشہ سے بہت اچھا کرتے ہیں, ہی از بین اسٹینڈ آؤٹ. اور یہاں پہ آگے آئی تھنک ڈفرینس وہ جو ایک لیڈرشپ کا رول ان کو دیا جاتا ہے نا, وہ ایک لبرٹی دی جاتی ہے ان کو ٹو ایکسپریس ہمسیلف, اور اپنی ٹیم کو بھی جس طریقے سے وہ لے کے چلتے ہیں. تو آئی تھنک کہ وہ ان کی پرسنل پرفارمنس میں بھی ریفلیکٹ کرتی ہے, چاہے وہ بال کے ساتھ ہو چاہے بیٹ کے ساتھ ہو. پہلے میچ میں جو بالنگ انہوں نے کی, مجھے ڈے بائی ڈے وہ بہتر نظر آتے جا رہے ہیں. ان کا کنٹرول, ان کا بال جو جگہ پہ لینڈ کرنا, پہلے میچ میں ہی واز لکی ٹو گاٹ دوز وکٹس, وہ کچھ ہاف کا ٹریکر انہوں نے کیے تھے. بٹ اب اگر میں دیکھوں جو لاسٹ 2 میچز میں اسپیشلی انہوں نے بالنگ کیا تو بہت زیادہ کنٹرول نظر آیا ہے. ایک لیگ اسپنر کے ہاتھ میں اگر جتنا زیادہ کنٹرول ہوگا نا اتنا ہی آپ کی سکسیس کا. وکٹ ٹیکر تو لیگ اسپنر ہوتا ہی ہوتا ہے, یو نیڈ بیٹر کنٹرول. تو وہ اب ہمیں نظر آ رہا ہے ان کی بالنگ میں. اور یہ دیکھیں مطلب آپ کو ویریشن بھی نظر آ رہی ہے, یہ تیز بال پہ انہوں نے لیگ بھی 4 کیا. سو اوور آل آئی تھنک شاداب از اے کی ممبر. کچھ پلیئرز کے اوپر جب کپتانی کا پریشر آتا ہے نا تو ان سے شاید پرفارم نہیں ہوتا, یا وہ پریشر ان پہ نیگیٹیولی ریفلیکٹ کرتا ہے. لیکن شاداب خان پہ جب کپتانی آپ انہیں دے, وہ ایک اور ہی پلیئر ابھر کے آتے ہیں. Is that true? Is that why he is not able to do something in international cricket for so long? دیکھیں انٹرنیشنل کرکٹ میں تو خیر اسٹینڈرڈ کا بھی آلویز اسپیک اباؤٹ اٹ کہ جو لیگ جتنی مرضی تگڑی ہو نا, بٹ انٹرنیشنل کرکٹ از ٹوٹلی ڈفرینٹ. وہاں پہ پریشر ڈفرینٹ ہوتے ہیں. دین آبویسلی آپ کنٹری پلینگ اگینسٹ اے کنٹری, رائٹ, آپ کے ٹاپ پلیئر پلینگ اگینسٹ ٹاپ پلیئرس, تو وہاں پہ تھوڑا اسٹینڈرڈ کا بھی ڈفرینس آ جاتا ہے. بٹ یس یو آر رائٹ کہ شاداب وہ بندے ہیں جب آپ ان کے اوپر لیڈرشپ کا ایڈڈ پریشر ڈالتے ہیں تو وہ شائن کر کے آتے ہیں. اور کچھ پلیئر ہوتے ہیں جو تھوڑا اس کو لے کے دب جاتے ہیں. تو ہی از ون آف دوز کہ جب بھی ان کو لیڈرشپ رول دیں گے, اینڈ وہ پچھلے 4-5 سال سے تو آئی گیس کر رہے ہیں اسلام آباد کے لیے, اور انہوں نے جو ایک ٹیم بلڈ کی ہے, اوبیسلی جو بھی یس ڈیٹا اور وہ جتنے بھی ان کے انالسٹ ساتھ بیٹھے ہیں, بٹ کیپٹن کا بھی رول ہوتا ہے, سے ہوتی ہے. تو یہ جو ٹیم بنی ہے, جو کور بنتی ہے, اس میں ان کا بھی حصہ ہے, ان کا بھی رول ہے. تو کریڈٹ ٹو ہیم. اور جس طریقے سے وہ ٹیم کو دیکھیں, یس دے ہیو اے کمپلیٹ ٹیم, بٹ اس کو پھر اگین
लड़ाना जो है ना वो अंदर कैप्टन का काम होता है, तो इज बीन सुहेल भाई, ये जो अभी आपने बातें की ना, ये जो हम सब बात करें, इसका इम्पैक्ट क्या होता है? इसका इम्पैक्ट ये होता है कि जब हम T20 इंटरनेशनल्स के लिए टीम तैयार करते हैं ना, वहाँ पे अनफॉर्चुनेटली ये वाली परफॉर्मेंसेस रेजोनेट नहीं करती। मैं ज़रा सना की जानिब बढ़ना चाहता हूँ। सना, लेग स्पिनर के हवाले से हमेशा कहा जाता है कि अच्छा लेग स्पिनर वो बनता है जिसका कप्तान फील्ड सेटअप उसको अच्छी करके दे। अब हम शादाब को, अब जो हम यहाँ पे बात कर रहे हैं, अब ऐसा लगता है कि शायद आने वाले दौर में ये बातें या ये क्या सराहियाँ शुरू हो जाएंगी कि शादाब को कप्तान बना देना चाहिए जी, T20 कप्तानी दे देनी आगे चाहिए। जाके नहीं, अभी से हो गए होंगे, आप खोले वो बातें चल रही है, लेकिन वो एक्सेप्ट नहीं हुआ जैसे भी हुआ। जब हम उनकी यहाँ पे परफॉर्मेंसेस देखते हैं सुपर लीग में, और उसके बाद जब हम इंटरनेशनली एज ए लेग स्पिनर उनको देखते हैं, वहाँ पे बहुत बड़ा एक डिस्कनेक्ट नजर आता है। देखिए शादाब की 2-4 चीज़ें, एक तो इस्लामाबाद यूनाइटेड में पूरी टीम इनको बैक कर रही है, मैनेजमेंट से लेके प्लेयर्स से लेके हर कोई। एज ए कैप्टन ये एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ होती है कि टीम आपके साथ उस तरीके से करे। अगर आपको याद हो, जब इन्होंने पाकिस्तान की कप्तानी की तो उस टूर पे बहुत से सीनियर प्लेयर्स नहीं थे, जब अफगानिस्तान के साथ गए तो वहाँ पे वो रिजल्ट्स नहीं आ सके इनकी कप्तानी के अंदर। दूसरी चीज़ ये होती है कि कुछ प्लेयर्स, जैसे हमने बात की कि एक तो एडेड रिस्पॉन्सिबिलिटी, दूसरा इनकी बैटिंग का जो कॉन्फिडेंस है वो हमेशा ट्रिकल डाउन करता है इनकी बॉलिंग के अंदर, जो कि एक्चुअल में तो ये बॉलिंग ऑलराउंडर है, होना ऑपोजिट चाहिए। बट जितना शादाब को मैंने देखा है इस्लामाबाद यूनाइटेड में, क्योंकि ये ज़रा ऊपर नंबर पे बारी करते हैं, तो इनको वो बैटिंग का कॉन्फिडेंस भी आके एक तो वो फीड करता है इनकी बॉलिंग के अंदर, और दूसरा है कि कब आना है, लेग स्पिनर को यूज़ कैसे करना है, ये भी बड़ा इंपॉर्टेंट है। सरफराज ने इनको अच्छा यूज़ किया, तो अच्छी इन्होंने कप्तानी बाबर ने सही नहीं इस्तेमाल नहीं, बाबर ने भी अच्छा काफ़ी मैच, जो ऑस्ट्रेलिया का वर्ल्ड कप था, जो अबू धाबी का जो वर्ल्ड कप था, उसमें बड़ी ज़बरदस्त परफॉर्मेंस थी, उन्होंने भी अच्छा यूज़ किया। पर मैं ये कह रही हूँ कि ऑब्वियसली उसके अंदर थोड़ा सा ये एस्पेक्ट होना कि आपका थोड़ा सा जब खुद विल शामिल होती है कि हाँ ये ओवर मैंने कराना है, जब आप ओनरशिप लेते हैं तो एज ए कैप्टन आप वो ओनरशिप भी ले सकते हैं। तो आई थिंक वो सब चीज़ें ऐड अप होके, और कुछ लोग इन कंट्रोल जब होते हैं वो और ज़्यादा बेहतर परफॉर्म करते हैं, उनकी डिसीजन मेकिंग बेहतर रहती है। इस बैटर को मैं यहाँ से खिलाऊंगा, इसको मैं इधर से खिलाऊंगा, दूसरा कोई कह रहा है अच्छा ऑफ के बाहर खिलाओ, आपकी बॉडी साथ नहीं दे रही। तो हर प्लेयर ज़रा डिफरेंट होता है, आपको उसको इसके हिसाब से ट्रीट करना होता है। और ऐसे प्लेयर्स अगर आपको लग रहा है कि वो खुद इस तरह का अच्छा करते हैं, तो बेस्ट तरीका इनको कप्तानी करने का ये, अगर ये किसी के अंडर है, कि आप उनको कहो कि आप अपनी फील्ड खुद सेट करो और आइडेंटिफाई करें कि दिस विल बी योर रोल, या वो आके आप कम्युनिकेट करें कि वो कहाँ पे ज़्यादा कंफर्टेबल हैं, तो आपने पोटेंशियल निकालना है। और ये चीज़ भी मुझे शादाब की बड़ी अच्छी लगती है कि इमाद वसीम को मैं फिर बात करती हूँ, जिस वक्त कराची में वो ख़ुद भी कप्तान थे, इतना अच्छी यूटिलाइजेशन नहीं थी एज ए प्लेयर जो इस्लामाबाद यूनाइटेड में आके उनकी हुई। तो एज ए कैप्टन सिक्योर भी नज़र आते हैं कि अपनी तरह के ऑलराउंडर्स जो हैं, चाहे सलमान अली आगा हों, चाहे इमाद वसीम हों, चाहे ख़ुद हों, नवाज़ को भी इन्होंने जाने नहीं दिया, तो उन सबको डेवलप कर रहे हैं और सबको चांस भी मिल रहा है इस्लामाबाद में। तो ये बड़ी अच्छी चीज़ है। अनसेल्फिश होके कैप्टनसी देखें जो कर रहे हैं। सबसे बड़ा डिफरेंस है ना, इस्लामाबाद में ही नोज ही इज द बॉस। जब आपको पता हो ना कि यू आर द बॉस, तो आपकी वो बॉडी लैंग्वेज और सारी रिफ्लेक्ट होती है ग्राउंड के अंदर, आपकी परफॉर्मेंसेज में भी। आपको पता है कि एक ऑड फेलियर विल नॉट हार्म यू, आपको बाहर नहीं बिठाया जाएगा, आप 10 मैच में भी कुछ नहीं करें तो यू विल प्ले। बट जब आप आते हैं पाकिस्तान टीम में, एक मैच आपका 19-20 होता है तो पूरा पाकिस्तान आपको क्रिटिसाइज भी करता है, जो कि इस्लामाबाद यूनाइटेड के लिए नहीं होता। आप वो समझ रही हैं? तो ये सबसे बड़ा डिफरेंस होता है कि जब आप पाकिस्तान के लिए खेलते हो तो 25 करोड़ आवाम देख रही होती है, द मोमेंट यू गो रॉन्ग तो आपके ऊपर वो बैशिंग और वो सारा कुछ शुरू हो जाता है। बट PSL में इस्लामाबाद यूनाइटेड के में भी लोग जो हैं इनको क्रिटिसाइज करें, बट नॉट होल पाकिस्तान। यानी सुहेल भाई का कहना ये कि जब आप पाकिस्तान के लिए खेलते हैं तो यू नेवर फील लाइक अ बॉस, यू नो, क्योंकि हर किसी का अपना अपना एक छोटा छोटा ग्रुप बना होता है। दैट्स फाइन। मैं ब्रेक पे जाना है, हमने ब्रेक पे जाना है, लेकिन मैं एक आखिरी सवाल पूछना चाहता हूँ। देखिए पाकिस्तान सुपर लीग में मैं कहता हूँ क्या इंटरप्रेट किया पिंडी की लेग में जो हमने मैचेस देखे, दैट वाज अ बैटिंग पैराडाइज। अगर एक पिच आपको ऐसी मिलती है, और बड़े बड़े नाम खेल रहे हैं, छोटे नाम नहीं खेल रहे, जिससे हम स्टैंडर्ड भी सेट करते हैं पाकिस्तान सुपर लीग का, जिस पे लेटरल मूवमेंट नजर आती है, जहाँ पिच पे क्रैक्स नजर आते हैं, इनवेरिएबल बाउंस नजर आता है, तो ये खिलाड़ी खेल ही नहीं पाते भाई। यही डिफरेंस है कि आजकल जहाँ पे भी आप देखते हैं, वो चाहे पाकिस्तानी प्लेयर हैं, इवन ये पॉजिटिव है हमारे लिए भी, क्योंकि हम अपने खिलाड़ियों को फिर फौरन तनकीद का निशाना बनाते हैं। अब जितनी ज्यादा वाइट बॉल क्रिकेट होगी है ना, अब वो हैंड एंड आई कोऑर्डिनेशन आ गई है,
बट जो वो Footwork है। फुटवर्क की बात या वो मोहम्मद यूसुफ स्टाइल टेक्निक के अगर स्विंग हो रहा है तो ओके मैं उसको कैसे कॉप करूंगा, कैसे उसको टैकल करना है, वो अब आपको वार्नर को देख लें, जेम्स विंस का बॉल देख लें, बिल्कुल मुंह में बॉल था, मुंह के आगे से स्विंग हुआ है, बट उन्होंने वो हैंड एंड आई कोऑर्डिनेशन वाला काम चल रहा है। तो अब आपको ये अक्रॉस द बोर्ड आपको हर टीम में, वो चाहे आप ऑस्ट्रेलिया की बात करें, चाहे इंग्लैंड की बात करें, साउथ अफ्रीका की, हर जगह पे यही नजर आता है जहां पे थोड़ी सी लैटरल मूवमेंट होती है, कोई बॉलर आके थोड़ा सा तंग करता है तो वहां आपको देखते हैं आप 50 पे 5 लगे होते हैं, 60 पे 6 लगे होते हैं। सो ये वर्ल्ड वाइड प्रॉब्लम आ गई, सिंगल बना के कम से कम दूसरे को स्ट्राइक पे ले नहीं, वो टैकल करना ही नहीं आता ना, क्योंकि खड़े खड़े अब वो शॉट मारना, बॉल देख के तो बल्ला घुमाने वाली क्रिकेट आ गई है ना। सो आपको टेक्निकल साउंड प्लेयर बहुत कम ही मिलते हैं, चंद ही हैं जो आप उंगलियों पे गिना सकते हैं। बिल्कुल ऐसा ही है मेरा ख्याल है। इस वक्त पे हम एक छोटे से वक्फे की तरफ जाना है। जितने भी लोग, everybody who's actually streaming us live on Tamasha and Maiko, stay with us because as soon as we come back, I've got some great questions coming on Twitter because of the hashtag that we actually keep on rolling out as well. So please make sure that you stay with us after a short break. Don't go anywhere. We'll be right back. This is The Dugout. Ji, welcome back. Thank you so much for staying with us. You're watching The Dugout exclusively on Tamasha and Maiko. Break से पहले post match discussion जारी थी, काफ़ी in depth हमने बात की about Islamabad United's form, consistency, and of course the players that are working for them, working out for them in terms of their picks. हमने foreign picks की भी बात की, but overall इस season में भी इस्लामाबाद यूनाइटेड जो है वो उसी फॉर्म पे चल रहे हैं जिस पे वो लास्ट सीजन नज़र आ रहे थे. दिस इज़ एक्चुअली देयर 9th win in a row. So carrying that form from the last season, we can see how well it's going for them. अब बढ़ते हैं अपने अगले segment की तरफ because we keep getting so many questions from all of you through our social media, through the hashtag #DugoutExperts. It's time now for Ask the Expert. Alright, so let's get started with it. सबसे पहले तो सुहेल भाई, देखिए कल मैंने आपसे बहुत सारे सवाल पूछे, आपने किसी को बाउंसर का, किसी को ऑफ स्पिन का. आज मुझे क्लियर जवाब चाहिए मेरे स्पॉन्सर की तरह, because clear keeps my scalp clear, and not just that, gives me a lot of confidence to ask all of these questions from the experts over here. तो शुरू करें सर इस सिलसिले को. एक मिनट, before you start, please helmet मंगवा दें, पैड्स मंगवा दें, पूरा गियर उनको पहनाए ना. देखिए जी, बात सोहेल भाई को बैटिंग करते देखा था ना, सुहेल भाई का रॉन्ग वो बाहर ही जाएगी वो. बात सिंपल सी है, मैं आपको सवाल करते हुए डिक्टेट करता हूँ, सवाल आपकी मर्जी का ना, तो जवाब मेरी मर्जी का. सिंपल इज दैट. उन्होंने भी क्लियर कर दिया बिल्कुल आपको, बिल्कुल क्रिस्टल क्लियर. पहला सवाल जी बड़ा अच्छा है, मैं इनका रॉन्ग फुट पकड़ लूंगा, कोई मसले की बात नहीं है. अब हम पूरी दुनिया नहीं पकड़ सकी सी, ਤੁਸੀਂ ਆਏ ਹਾਏ ਬੱਲੇ ਹੁਣ ਸਰ ਤੁਸੀਂ ਆ ਗਏ ਹੋ ਸਾਡੇ ਅਰੀਨਾ 'ਚ, ਅਸੀਂ स्टेडियम 'ਚ नहीं गए. अच्छा जी सुहेल भाई, सबसे पहला सवाल आपसे करना चाहता हूँ, अच्छा आसान सवाल है, इजी इजी सवाल है, आप भी इजी हो जाए. मतलब पहला सवाल 1000 रुपए का आसान है ना, पिंडी नजर आया, बट ओके. सबसे पहला सवाल आपके साथ ये है सुहेल भाई के जो पूछना चाह रहे हैं वो कि आप मेरे ख्याल आईपीएल में राजस्थान की तरफ से खेले और उधर कामरान अकमल, यूनुस खान और शेन वॉर्न भी मौजूद थे और आपने शायद 6 विकेटें हासिल की, शायद बहुत ही कम स्कोर देकर. हाउ वाज द फीलिंग फॉर यू टू बी देयर एंड परफॉर्मिंग एंड रिप्रेजेंटिंग पाकिस्तान? ग्रेट एक्सपीरियंस, जो कि एक लाइफ टाइम मेमोरी बनी, एंड क्रिकेटिंग पॉइंट ऑफ व्यू से उसने मुझे बड़ा हेल्प किया इन कमिंग ईयर्स. और जितना कुछ मैंने सीखा, आई थिंक कि वो एक बिगनिंग थी जहाँ से मैंने स्टार्ट लिया. मैंने जब आईपीएल खेलने गया तो आई वाज लाइक 6 months ओल्ड इन इंटरनेशनल क्रिकेट. इतनी ज़्यादा क्रिकेट नहीं खेली हुई थी, इतना ज़्यादा एक्सपीरियंस भी नहीं था. बिफोर गोइंग देयर ऑब्वियसली, जैसे आपने कहा, पाकिस्तान की तरफ से बड़े बड़े नाम थे जो उस टाइम के मेगा स्टार थे, एंड देन अक्रॉस द वर्ल्ड अगर आप देखें तो उस टाइम के जितने मेगा स्टार थे फ्रॉम ऑस्ट्रेलिया टू साउथ अफ्रीका, सारे वहाँ पे खेल रहे थे. तो गोइंग देयर, बीइंग अ जस्ट अ न्यू कमर इन वर्ल्ड क्रिकेट, ऑब्वियसली इट वाज अ चैलेंज. एक्साइटमेंट भी थी, बट मैंने अपने आप के लिए गोल सेट किया हुआ था कि मैंने वहाँ जाके अपना नाम बनाना है. ये मेरा एम था. ऑब्वियसली
یہ نہیں تھا کہ میں مطلب ہائیسٹ وکٹ ٹیکر بنوں گا اور ریکارڈ سیٹ کروں گا جو وہاں پہ بنے الحمدللہ, بٹ ایک ایم تھا کہ میں نے اپنا ایک نام بنانا ہے جا کے. تو وہ گیا اسٹارٹ, پہلے میں نے بتایا کہ 1-2 میچز پہلے تو میں کھیلا ہی نہیں, میں ادھر ہی بیٹھا ہوا تھا, تو وہ آئی پی ایل اسٹارٹ ہو گیا تھا, پھر میں وہاں گیا, شین وارن نے مجھے دیکھا, وہ ساری سٹوری ایک ایپیسوڈ میں نے سنائی ہے. بٹ وہ جب 6 آؤٹ کیے نا میں نے, تو اس نے مجھے ایک وہ کانفیڈنس دے دیا کہ بھائی اب کوئی پکڑ نہیں ہے. تو وہ تھرو آؤٹ پورا ٹورنامنٹ میرا بڑا اچھا گیا. پھر اللہ نے ہر لحاظ سے وہاں پہ عزت دی کہ وہ وانکڈے اسٹیڈیم 60,000 تماشائی بیٹھا ہوا ہے, لاسٹ بال ہے, پہلا آئی پی ایل ہے, ٹھیک ہے, اسی پہ ڈیسیژن ہونا ہے کہ میچ جیتنا ہارنا. تو وہ وننگ شاٹ بھی میں نے ماری. تو وہ سارا ہی آئی تھنک وہ پلیٹ فارم اسٹیج شاید سیٹ ہوا تھا میرے لیے اللہ کی طرف سے, اور اللہ نے وہاں پہ بڑی عزت دی. اور آئی فیل پراؤڈ کہ جب بھی آپ دیکھتے ہیں, ابھی جب بھی آئی پی ایل اسٹارٹ ہوتا ہے تو وہ آتا ہے پرپل کیپ, پہلا کس نے لیا, سہیل تنویر. تو ظاہر ہے پاکستان, سہیل تنویر پاکستان سے ہے نا, کیا بات ہے. تو وہ آئی فیل پراؤڈ کہ میں نے وہ جب بھی نام لیا جائے گا, آئی پی ایل جب تک ہوتی رہے گی, سہیل تنویر کا نام وہاں پہ رہے گا اور پاکستان کا نام وہاں پہ. کیا بات ہے, کیا بات ہے, تالیاں بندی اس پہ. That was really well answered, and آپ کے آنسر سے ہم لوگوں کو وہی فلیش بیکس جو ہے وہ واپس آنے لگ گئے. So thank you for refreshing that for us. Another very interesting question relevant to the IPL in fact آیا ہے ثنا آپ کے لیے, اور وہ یہ ہے کہ پی ایس ایل اور آئی پی ایل کی کیونکہ اب ایک ہی ونڈو ہو گئی ہے, پیرلل دونوں ٹورنامنٹس ہو رہے ہیں, will that affect the quality of players that we are able to attract in the PSL? دیکھیں اس میں مکس مجھے لگتا ہے ایک آپ کو بیگ ملے گا. کچھ ایسے پلیئرز ہیں جو پہلے کبھی بھی نہیں آئے اس آپ کے پاس پی ایس ایل میں, وہ اویلیبل ہوئے, جیسے ڈیوڈ وارنر کی بات ہم کر لیں, کین ولیمسن تھوڑے ٹائم کے لیے آ سکیں گے. اگر کامنٹری میں بھی دیکھیں ہوتا کیا ہے, کیونکہ آئی پی ایل میں اوبویسلی اٹس این آکشن بیسڈ سسٹم, تو وہاں پہ سے جو پلیئرز رہ جاتے ہیں, کیونکہ آئی پی ایل کی ونڈو کے اندر باقی انٹرنیشنل کرکٹ کوئی بھی نہیں ہوتی, سارے بورڈز نے یہ ونڈو کلیئر کی ہوئی ہے. اوبویسلی کیونکہ بی سی سی آئی ایک بہت اسٹرانگ بورڈ ہے, تو وہ ونڈو وہ چاہتے ہیں کہ دنیا کا ہر پلیئر اویلیبل ہو, ہماری مرضی ہم پک کریں نہ کریں. سو وہاں کے جو پلیئرز رہ جاتے ہیں, پھر اس وقت اور کہیں پہ کرکٹ ہو نہیں رہی ہوتی, تو پی ایس ایل کے پاس اس دفعہ بہت بڑا چانس تھا کہ ان پلیئرز کو اٹریکٹ کرتا. ڈیرل میچل ہو گیا, کین ولیمسن ہو گئے, وینس ہو گئے. وینس تو خیر پہلے بھی آتے تھے, بٹ یہ ایک بہت بڑا فیکٹر. اور اسی طرح کامنٹیٹرز کی بات ہے, ٹاپ کامنٹیٹرز اگر آپ دیکھیں, لیسا اسٹیلیکر نے میرا نہیں خیال اس سے پہلے پورا پی ایس ایل کبھی کیا ہے, بہت اچھی کامنٹیٹر ہیں. دنیا بھر میں لڑکوں کی کرکٹ ہو, لڑکیوں کی ہو, وہ اس دفعہ پورا پی ایس ایل کر رہی ہیں. تو اس میں یہ فائدہ آپ کو ضرور ہوا ہے, کیونکہ دنیا میں اور کوئی کرکٹ نہیں ہو رہی, تو آپ کے پاس وہ کوالٹی آئے گی بھی, بٹ بہت سی کوالٹی اوبویسلی وہاں چلی بھی گئی ہے. اٹ ول بی اے مکس, بٹ اوور آل اچھا ہے. آئی تھنک اٹس اے گڈ ڈفرینٹ کائنڈ آف اے سینیریو جو آپ کو ملا ہے اس دفعہ اور دیکھنے کو ملا. میں ایک چیز ضرور کہوں گی کہ میں چاہتی کہ ہمارا میچ پہلے سٹارٹ ہونا چاہیے تھا. ہم نے 8 بجے سٹارٹ کیا ہے, میں چاہتی کہ ہم 6 بجے سٹارٹ کرتے ہیں, میچ پہلے ہمارا شروع ہو جاتا ہے. بٹ اوبویسلی اب وہ ٹائمنگ آئی ڈونٹ نو اس کا کیا فیکٹر تھا, ان کا تو اوبویسلی ہم سے آدھے گھنٹہ کا فرق ہے انڈیا کا, بٹ اس کی وجہ سے شاید ویورشپ تھوڑی سی آپ کی ہو سکتی ہے کہ لوگ I think it's a good نہ دیکھ chance کہ ہم واپس سے اب یہ ری اسٹیبلش کریں کہ پی ایس ایل is more about the local players, the local stars جو ہمارے بڑے نام ہیں. جیسے آئی پی ایل میں ہم دیکھتے ہیں کہ وہ اپنے بڑے پلیئرز کو کتنا جسے کہتے ہیں ان کو وہ پیڈیسٹل دیتے ہیں, وہ پلیٹ فارم دیتے ہیں ان کو. سپر اسٹارز وہاں پہ وہ ہیں, روہت شرما ہے آپ لے لیں, آپ ایم ایس دھونی لے لیں, کوہلی لے لیں. تو آئی تھنک اٹس اے گڈ چانس فار پی ایس ایل ٹو ریئلی آلسو kind of bring back that importance to our own stars in Pakistan. میرے خیال ہے روہا, جہاں سے پاکستان سپر لیگ شروع ہوا تھا, ونڈو بھی ایک ہو گئی. جو یہ سوال جنہوں نے بھی پوچھا, آپ کا بڑا ہی کمال سوال ہے, کیونکہ اس پہ لیے آپ کو اپنے انٹلیکٹ کو ذرا اسٹیمولیٹ کرنا پڑے گا. آنے والے وقت میں اگر یہ ونڈو سیم رہے گی تو شاید ڈیوڈ وارنر, کین ولیمسن اور یہ جن کھلاڑیوں کی ہم بات کر رہے ہیں, شاید آنے والے وقت میں پاکستان سپر لیگ میں نہیں نظر آئیں گے اگر پک ہو جائیں گے تو. جی سہیل بھائی, اس کو کمپلیٹ کر دیں. دیکھیے آپ کو اس کے لیے کہیں نہ کہیں سے بجٹ بڑھانا پڑے گا. لیگ کرکٹ از اباؤٹ منی, وی آل نو. تو پلیئر کو جہاں زیادہ پیسہ ملے گا وہ وہیں جائے گا. سو آئی پی ایل از دا ہائیسٹ پیڈ. بالکل, وی ایگری, ہم مانے نہ مانے میں اچھا لگے نہ لگے وہ ایک الگ چیز ہے, بٹ دے آر دا بگیسٹ لیگ بیکاز دے پیئنگ مور منی. تو اس لیے سارے پلیئرز, وہ جیسے آپ نے بات کی نا, وہاں پہ آئی پی ایل میں آپ دیکھیں گے تو اپنے لوکل پلیئرز کو, اور یہ فرام سیزن 1 ہے, دے پے مور منی ٹو دے اون لوکل پلیئرز, بٹ اسٹل سب وہاں کھیلنے جاتے ہیں.
بڑے سے بڑے سٹار بھی جاتے ہیں جو کہ شاید بڑا سٹار جو ہوگا وہ $1.5 لاکھ پہ کھیل رہا ہوگا، اور ان کا لوکل جو ابھی شاید انڈیا بھی نہیں کھیلا وہ $4 لاکھ پہ کھیل رہا ہوگا، بٹ اسٹل ہر کوئی وہاں پہ جاتا ہے کیونکہ $1.5 لاکھ نارمل سیلری آپ کو دنیا کی کسی اور لیگ میں نہیں ملتی. forget about top players. پر آپ کو لگتا ہے کہ پی ایس ایل کو ان دا فیوچر کنسیڈر کرنا چاہیے ایک آکشن ماڈل پہ جانا؟ کہیں نہ کہیں آپ کو اپنا بجٹ کسی نہ کسی طریقے سے، اینڈ وی انڈرسٹینڈ کہ ہماری مارکیٹ اتنی بڑی نہیں ہے، ٹھیک ہے. یہ صرف پی ایس ایل کی بات نہیں ہے، آپ اگر بگ بیش بھی دیکھیں گے، آپ کاؤنٹی کرکٹ دیکھیں، دنیا بھر کی جتنی لیگز ہیں وہاں پہ انڈیا کی طرح انڈیا کو کوئی میچ نہیں کر سکتا، کوئی بھی نہیں کر رہا. آئی گیس کہ ہم بھی سیکنڈ یا تھرڈ ہوں گے جو ہائیسٹ پیڈ ہیں آفٹر آئی پی ایل. لیکن تھوڑا سا جب آپ بجٹ بڑھائیں گے تو آپ اٹریکٹ کر سکیں گے اچھے بڑے ناموں کو کہ وہ اگر آئی پی ایل اور پی ایس ایل سیم ٹائم پہ ہو رہے ہیں تو دے کین کم ہیئر اینڈ پلے سم کوالٹی. ٹیم اونرز ابھی تک یہ کہہ رہے بڑی جو 3 فرینچائزز ہیں لاہور، ملتان اور کراچی، کہ ہمارے پیسے نہیں بن رہے، تسی کہہ رہے ہو کیسی آکشن ماڈل چلے. بٹ دا تھاٹ از گڈ آبویسلی، مطلب ہمیں یہ اگر دیکھیں پھر آپ کو یا تو پھر آپ لیٹ اٹ بی، جس طرح ہو رہا ہے تو ٹھیک ہے. تو جس طرح ہو رہے تسی اچھا خیر چلے. اب یہ تو کسی نے سوال پوچھا تھا، ہم اس میں نہیں ڈلتے ہیں، میرا خیال ہے اس کا جواب سب کو پتا ہوگا. اس کے ساتھ ان کنیکشن ٹو دس، ثنا اور سہیل بھائی whoever wants to answer this, difference in mindset then and now. پہلے جو کھلاڑی کھیلتے تھے کیا وہ پیسوں کے لیے کھیلتے تھے؟ آج جو کھلاڑی کھیلتے ہیں کیا وہ پیسوں کے لیے کھیلتے ہیں؟ لیٹس پٹ اٹ دس وے. اب ہو گیا ہے. اچھا وہ کیونکہ فرام جب آپ کھیل رہے تھے تب نہیں تھا. ہم اور اس سے ساری لیگیں آپ نے کھیل لی ہیں، بی پی ایل، سی پی ایل، آئی پی ایل. اسٹارٹ کی بات کر رہا ہوں. یہ مشکل والا سوال ہے سہیل بھائی. نہیں یہ تو ڈک والا ہے ہی نہیں نا، میں ان کو اس کو پل کروں گا. میں بات کر رہا ہوں کلب کرکٹ. جب ہم کلب کرکٹ کھیلتے تھے نا، جب بچے تھے، کرکٹ واز پیشن. وہاں پہ پیسہ نہیں تھا، اپنے پلے سے آپ نے لگا کے جانا ہوتا تھا، چاہے واک کر کے جائیں، ٹھیک ہے. آپ کے پاس کرکٹ گیئر اچھے نہیں ہوتے تھے، آپ اپنے پیسے لگا کے ہر چیز میں ٹھیک ہے جاتے تھے. اب کلب کرکٹ آپ دیکھیں، میں صرف پنڈی کی، آپ کہیں کی بھی بات کریں، کلب کرکٹ کے بھی ٹورنامنٹس ہوتے ہیں تو وہاں پہ ایک کلب کا مالک ہوتا ہے، وہ اٹریکٹ کرتا ہے 3-4 اچھے پلیئروں کو لے کے آتا ہے، ان کو وہ پے کرتا ہے، وہ چاہے 2000 3000 4000 5000 جو بھی وٹس ایور، ان کو کلب کرکٹ میں ہی وہ پیسوں کی عادت ڈالی جاتی ہے، پروفیشنل بنایا جاتا ہے وہیں سے ہی. اور T20 کرکٹ T10 دیٹس اٹ. ویئر ایز کہ جب ہم نے کرکٹ کھیلی تو وہاں پہ 40 اوور 50 اوور کے میچز کلب کرکٹ میں ہوتے تھے، ٹھیک ہے. تو وہ ایک عادت آپ کی بچپن سے ڈیولپ ہوتی ہے ٹو پلے along a format. 10 اوور کرنے. ہم نیٹس میں جاتے تھے تو شروع سے لے کے اینڈ تک 2 گھنٹے کا 3 گھنٹے کا نیٹ ہے تو بالنگ کرنی ہے، تو وہ بالنگ کی عادت بنی ہوئی تھی. تو اس لیے 4 ڈے کرکٹ میں 20-20 اوور کا اسپیل کرتے ہوتے تھے، ٹھیک ہے. اب آپ دیکھیں تو وہ ورک لوڈ اور کبھی کیا اور کبھی کیا 4 اوور کی عادت ڈل گئی ہے. یہ جو ہمیں یار 4 اووروں میں بھی کوئی کیلا کھا رہا تھا یار، مطلب یہ کیلے کا کیا مسئلہ ہے؟ وہ شعیب بھائی اس دن کہہ رہے تھے نا کہ وسیم بھائی وقار بھائی تو 4 اوور وارم اپ کے لیے لیتے تھے، اور حقیقتاً ہمیں فرسٹ کلاس میں جب کھیلتے تھے نا تو امپائر بولتے تھے 3-4 اوور کے بعد نا کیا وارم اپ ہو گیا، باڈی وڈی کھل گئی ہے. یہ سیریس بات ہے کہ اس ٹائم پہ لمبی بالنگ کی عادت تھی نا. اب ہم نے وہ کلچر کلب کرکٹ میں ہی ختم کر دیا ہے. بچوں کو آپ نے وہ 20 اوور کی 10 اوور کی کرکٹ کی عادت شروع سے ڈال دی ہے. I'm not saying کہ پیسے نہ دیں، بٹ کہیں نہ کہیں جا کے ہمیں وہ وائی وی اسٹرگلنگ ان ریڈ بال کرکٹ. کھیلنا نہیں چاہتا کھلاڑی، پیسے کم ہیں. بچوں کو آپ نے شروع سے ہی بتا دیا بھائی کرکٹ 4 اوور کی ہے، ٹھیک ہے، T20 کھیلو گے زیادہ پیسہ ملے گا. اب ایک بچہ ہے 16-18 سال تو یہ غلط ہے یا صحیح ہے؟ میں نے کہا نا ایک کھلاڑی کا یہ سوچنا کہ یار مجھے جہاں زیادہ پیسے ملیں گے میں وہاں کھیلوں گا. کیونکہ دیکھیں اگر آپ ٹاپ لیول کی کرکٹ کھیلیں گے تو پیسہ ول ڈیفینیٹلی کم، فیم ول ڈیفینیٹلی کم. پیشن پاکستان کھیلنا ہونا چاہیے. ہمارا پیشن یہ تھا، پتہ تھا کہ کھیلیں گے تو پیسہ آئے گا، وہ تو لازم و ملزوم ہے. جب آپ سٹار بنتے ہیں تو پیسہ آپ کے پیچھے آتا ہے، ٹھیک ہے. ڈونٹ تھنک اباؤٹ منی. کرکٹ پیشن کے طور پہ کھیلیں گے تو آپ کو زیادہ سکسیس ملے گی. لیکن ایک یہ ہم نے پلیئر کے سیکھا ہے. لیے زیادہ چانسز تو یہ نہیں ہے کہ وہ پاکستان کھیلیں گے. زیادہ چانس ایک پلیئر کے لیے یہ ہے کہ وہ لیگ میں کسی دنیا میں کسی بھی لیگ میں آپ اچھے پلیئر بنیں گے نا تو آپ نہ پاکستان کھیلیں، لیگ بھی آپ کو لے لے گی. ہاں پیشن آپ میں ہونا چاہیے. آپ کہہ رہے ہیں پیشن کرکٹ کا ہونا چاہیے، وہ آپ کو گائیڈ کرنی ہے. آئی تھنک یہ بات آن دا بیس لیول بالکل ٹھیک ہے. آئیڈیلسٹکلی آپ پیشن شوڈ بی دا ڈرائیونگ فورس، منی شوڈ نیور بی دا ڈرائیونگ فورس. پر آج کا اگر آپ کو فیمس کرکٹر بننا ہے، میں یہ نہیں کہہ رہی لیجنڈ بننا ہے. لیجنڈ آپ ہمیشہ
لانگر فارمیٹ سے بنیں گے, آپ ٹیسٹ میچ سے بنیں گے, آپ ون ڈے کرکٹ سے بنیں گے. T20 میں ہم نے کبھی ابھی سنا ہے کہ یہ T20 کا لیجنڈ ہے, بہت کم, ایک دو پلیئر جو آج سے 350-400 میچ کھیل گیا ہو. لیکن بات یہ ہے کہ آج کا پاکستان کا جو پلیئر ہے, میں اس کو اس لیے قصوروار نہیں کہتی T20 کرکٹ کو پریفر کرنے کے لیے. میں چاہتی ہوں کہ سب بڑے کرکٹ کو کریں, کہ اگر آپ کو 4 ٹیسٹ میچ سال کے ملتے ہیں یا 3 ٹیسٹ میچ سال کے ملتے ہیں, وڈ یو لائک ٹو ورک فار دوز 3 میچز, یا آپ کو جو 50 یا 60 T20s ملتے ہیں جہاں آپ کو اتنی دفعہ موقع ملتا ہے اپنے ملک کو ریپرزینٹ کرنے کا, اپنا نام بنانے کا. تو خالی پیسے کی بات نہیں, اپرچونٹی کی بات ہے. اگر تو ہم ٹیسٹ کرکٹ کو خود پرائیورٹی دیں ایز اے بورڈ, ہم لوگوں کی ڈومیسٹک سٹرکچرز کے اندر خود وہ پیسہ ہو, باقی جو بورڈ میں پھر بار بار ایک ہی ملک کا نام نہیں لینا چاہتی, پر ان کی جو 4 ڈے کرکٹ ہے اور بڑی کرکٹ ہے اس کے ڈومیسٹک میں بھی اتنا پیسہ ہے کہ وہ پلیئرز خالی وہ کھیل کے, اور ٹیسٹ میچز سال میں اتنے ہوتے ہیں کہ وہ کھیل کے دے کین بی اسٹارز ان دیئر اون. تو ایک پلیئر اگر میرے پاس بھی, مجھے پتا ہے کہ 10 سال ہیں یا 8 سال ہیں ایک کرکٹر ہونے کے ناطے, تو میں اس میں زیادہ سے زیادہ اپنے ملک کو ریپرزینٹ کرنا چاہوں گی. میں نہیں چاہوں گی کہ میں پورے سال میں 3 میچ کھیلوں. میں نے کھیلے ہیں پہلے 8 سال, ہمارے پاس صرف 4 میچ ہوتے تھے, تو مجھے وہ پین پتا ہے. یو کین نیور فیل لائک, 8 سال میں آپ کو یہ بتا رہی ہوں, میری پہلی 50 وکٹیں پہلے 12 سالوں میں اور اگلی 50 وکٹیں 2 سالوں میں, کیونکہ ہماری نمبر آف میچز بڑھ گئے. فرسٹ تھی میرا خیال ہے 200 وکٹس, رائٹ؟ سو اس میں میں ایک منٹ بات اب کمپلیٹ کر دوں کہ اس میں ہمارے پورے سال میں جو پہلے 5 سے 6 سال تھے, اس میں ہمیں پورے سال میں 4 ون ڈے ایک سیریز ملتی تھی, 4 میچز کی سیریز. تو یو کین نیور فیل لائک اے کرکٹر. آپ 365 ڈیز میں جب 4 دن انٹرنیشنل کرکٹ کھیلیں گے, آپ کو کیسے فیل ہوگا کہ میں نیشنل پلیئر ہوں؟ سو اس میں ٹیسٹ میچز کے لیے مجھے صرف ابھی یہ فیل ہوتا ہے کہ ہمارے آنے والا جو کرکٹر, آپ دیکھیں سب فیڈ آؤٹ ہو گئے. اظہر علی تھے, انہوں نے باقی فارمیٹ چھوڑے, خالی ٹیسٹ میں رہے, وہ فیڈ آؤٹ ہو گئے. کرتے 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 جو خالی ٹیسٹ کو پریفر کرتا ہے وہ فیڈ آؤٹ ہو جاتا ہے. یہ ریالٹی ہے آج کل کی. سو آپ نے, میں نے یہ تو کسی بھی جگہ نہیں کہا کہ آپ پریفر نہ کہ وائٹ بال نہ کھیلیں. میرا پوائنٹ یہ تھا کہ جو گراس روٹ لیول ہے نا, وہاں پہ بچوں کو لمبی کرکٹ کھیلنے کی عادت ڈالیں. آپ جو ٹاپ کی بات کری نا, آئی ٹوٹلی ایگری. میں نہیں کہہ رہا کہ آپ بات کری ہوں, میں سوال جو تھا نا وہ ڈفرنس دین اینڈ ناؤ پہ تھا. وہ میرا پوائنٹ صرف یہ تھا کہ پیشن کہاں بنتا ہے, آپ کی عادت ہیبٹ کہاں ڈیولپ ہوتی ہیں, بچپن میں ہوتی ہے نا. یار اس پہ مجھے گانا یاد آ گیا لیکن میں بول نہیں سکتا. چلو رہنے دو پھر بات. تو آپ نے وہ بچوں کو وہ میسج جو دینا ہے نا, اس میں پلیئرز بچوں کا قصور نہیں ہے. میں یہ نہیں کہہ رہا کہ بچوں کا قصور ہے, میں بچوں کو کہیں قصوروار نہیں ٹھہرا رہا. میں یہ کہہ رہا ہوں کہ جو کلب کرکٹ چلانے والے ہیں, جو ایسوسیشنز ہیں, جو اونرز ہیں, یا جو بھی تھنک ٹینک ہے, ان کا کام ہے کہ بچوں کو لمبی کرکٹ کی عادت, وائٹ بال بھی بے شک کھیلیں. یہاں پہ صرف ایک چیز میں ایڈ کرنا چاہوں گی کہ جو آپ کے اس ٹائم کے رول ماڈلز ہوتے ہیں کسی بھی ایرا کے, ان کو دیکھ کے بھی بچے اپنا مائنڈ بناتے ہیں نا. اگر وہ دیکھ رہے ہیں کہ سپوز بابر اعظم ہیں یا شاہین ہے, یو نو آف کورس دے آر پلئنگ so much cricket around the world, they're getting all the brand deals, they have that stardom following them, تو naturally بچوں کے مائنڈ سیٹ پہ بھی وہ چیز افیکٹ کرے گی. 400 میچ میں کھیلا ہوں T20 کے, میرے ساتھ 80 فرسٹ کلاس کے بھی میچز ہیں. شعیب ملک have played T20 cricket more than anybody in Pakistan. ابھی بھی کھیل رہے ہیں, مینٹور بھی ہیں. ٹھیک ہے, ان کے ٹیسٹ کرکٹ بھی دیکھ لیں, ان کی فرسٹ کرکٹ کے بھی فرسٹ کلاس کے بھی نمبرز دیکھ لیں. وہاب پلیڈ اراؤنڈ 350, وہ کھیلنا چاہتے تھے, وہ پھر کسی اور رول میں ان کے بھی ریڈ بال کے میچز دیکھ لیں. تو آپ نے اگر لیجنڈ بھی بننا ہے نا, میرا پوائنٹ یہ ہے کہ اگر آپ نے کرکٹ سیکھنی ہے نا, تو آپ کو ریڈ بال کرکٹ کھیلنی پڑے گی. بے شک آپ کی پریورٹی وائٹ بال ہو, T20 ہو. آپ نے کہا نا میں نے ساری دنیا کی T20 کرکٹ کھیلی, بٹ مجھے جب موقع ملتا تھا تو میں 4 ڈے کرکٹ کھیلتا تھا. اور میں آئی اسٹل بلیو کہ جو میں بالر بنا ہوں وہ ریڈ بال کھیلنے کی وجہ سے بنا ہوں. یہ بات آپ کی اچھی ہے. میں ریپ اپ بھی کر دیتا ہوں کہ اگر آپ نے لیجنڈ بننا نا, جو جس لیجنڈ کا ہم پورے پاکستان میں تذکرہ بھی کرتے ہیں, آپ تبھی بنتے ہیں جب ICC کی ٹرافی آپ پاکستان کو لا کے دیتے ہیں. اس کے علاوہ میرا خیال ہے اور کوئی ریڈ بال بھی نہیں ہے, وائٹ بال بھی نہیں. آپ ICC کی ٹرافی لے کے آئیں, آپ لیجنڈ بن جاتے ہیں. ایک بڑا ہی امپورٹنٹ سوال ہے, اس کے اوپر میں چاہتا نہیں ہوں کہ بہت زیادہ بحث ہو, کیونکہ مشکل سوال ہے. تو میں کوشش کرتا ہوں کہ میں اس کو جتنی آسانی سے سمجھا سکوں. جنہوں نے پوچھا, میں بھائی امید کرتا ہوں کہ آپ کی طرف سے جو سوال میں پوچھنے لگا اپنے ایکسپرٹ سے, وہ کہتے ہیں جی کہ بورڈ چیئرمین کے حوالے سے ہمیشہ کہا جاتا ہے کہ جی پولیٹیکل ہائرنگ ہوتی ہے. انہوں نے کہا جی جب پولیٹیکل ہائرنگ ہوتی ہے تو وہ 1 2 3 میانوں میں ان کی تلوار لازمی ہوتی ہے کہ وہ رولز آئیڈینٹیفائی کر ہوتا ہے. محسن نقوی کے حوالے سے بولا انہوں نے, تو وہ چیئرمین بھی, پھر BCCI بھی, اور انٹیریئر منسٹر بھی. تو انہوں نے کہا کیا لگتا ہے آپ کو کہ یہ کانفلکٹ آف انٹرسٹ ہوتا ہے بورڈ کے ساتھ یا نہیں ہوتا ہے؟ دیکھیے جو کرکٹنگ افیئرز ہے نا,
क्रिकेटिंग अफेयर्स जो हैं जी। नहीं, आई डोंट माइंड, मैंने कौन सी कोई जॉब लेनी है। जो क्रिकेटिंग अफेयर्स है ना, वो हर दौर में वो चेयरमैन हमेशा पॉलिटिकल अपॉइंटमेंट होती है, बट जो क्रिकेटिंग अफेयर्स होते हैं वो क्रिकेटर चला रहे होते हैं। सारे। आप जब से देख लें, जो मैंने नसीम अशरफ साहब का दौर देखा, उसके बाद एजाज भट्ट, ज़का अशरफ, फिर नीचे नजम सेठी साहब आए, फिर ज़का अशरफ, ये दोबारा आ गए। रोलर कोस्टर चलता रहा, फिर अभी मोहसिन नकवी साहब आए। तो आप देख लें बोर्ड में क्या क्रिकेटर्स की मौजूदगी थी कि नहीं। थी, हमेशा रही है। सो जो या क्रिकेटिंग ऐसा मैटर्स लगता है ना, कि क्रिकेटर्स की कमर पे चढ़ के फिर बोर्ड को रूल किया जाता है। देखें आपको अब मोहसिन नकवी साहब की जैसे आप बात करें, उनको ऑब्वियसली क्रिकेट की समझ नहीं है, ठीक है। हमें लगता है आप नहीं, बेहतर उन्होंने बता सकते हैं। वो खुद बोलते हैं ना, उन्होंने आगे 4-5 ये जो मेंटोर रखे, या वहाब इज वर्किंग देयर। हाँ भाई, तो मेंटोर के भी ऊपर है एक सीट। हाँ, तो क्रिकेटर ही है ना, ठीक है। अब आप वो एग्री आप मेरी करें तरफ ना, आ नहीं रहे। मैं ये देख रहा हूँ, आप भाई को उन्होंने मेंटोर्स के ऊपर एक और सीट दिया सर। एग्रीड, बट है तो क्रिकेटर ही ना। तो बनते थे मेरा- भाई, मेंटोर्स के वो ऊपर एक- भी मेंटोर बनते थे। वो एक अलग डिबेट आप है। उनको एक वो एक अलग जवाब डिबेट दे रहे है। मेरा पॉइंट ये है कि क्रिकेटिंग अफेयर्स तो क्रिकेटर ही चला रहे हैं बिल्कुल ना। ऐसा ही है। वो एक डिबेट अलग है कि वेदर ही डिजर्व दैट और नॉट। Okay. वो एक डिफरेंट डिबेट है, ठीक है। बट है तो क्रिकेटर ही ना। ठीक है। 400 मैच वो भी खेला हुआ है। सो आपके जितने भी क्रिकेटिंग अफेयर्स हैं वो क्रिकेटर ही चला रहा है। Okay. जो डिसीजन मेकिंग क्रिकेट के बारे में है, जो सिलेक्शन होती है, क्रिकेटर ही करता है ना। ठीक है। आकिब भाई इज देयर, राइट? अजहर अली इज अब मेरा ख्याल है देयर, असद शफीक इज देयर टिल नाउ। 12 बजे तक क्या? इंटरिम देना, इंटरिम दे। अच्छा, तो पॉइंट इज कि जो क्रिकेटिंग अफेयर्स हैं वो क्रिकेटर ही चलाते रहे हैं, जो मैंने देखा है हमेशा से। तो इसलिए चेयरमैन को कहना बिल्कुल ही फिजूल सिर्फ बात है। हाँ, आप चेयरमैन दुनिया भर में मुझे बता दें कितने को चेयरमैन हैं जो प्रॉपर क्रिकेटिंग बैकग्राउंड से हैं या क्रिकेटर हैं? हमें बाकी दुनिया में तो किसी को चेयरमैन का नाम पता ही नहीं होता। पता ही नहीं होता, ठीक है। तो आप ठीक है, आइडियली मेरे ख्याल में अगर आप रख लें एक क्रिकेटर को चेयरमैन तो गुड, बट दुनिया भर में जैसे मैंने कहा बीसीसीआई का देख लें, क्या क्रिकेटर है? पहले वो थे सारुव गंगोली वाज रनिंग इट, बट अभी कौन है आप देख लें। सो आपके क्रिकेटिंग अफेयर्स एज लॉन्ग एज क्रिकेटर चला रहे हैं, आई थिंक इट शुड बी गुड। मैं सना की तरफ भी ज़्यादा सना, क्योंकि हमने मोहसिन नकवी साहब को ये करते हुए देखा, उन्होंने ऑटोनॉमी दी है सब क्रिकेटर्स को, जिनको भी उन्होंने रखा है। आपके ख्याल में ये जो सवाल पूछा गया, ये आपके ख्याल में सही सवाल है, गलत सवाल है? देखिए उनको जो एशियन क्रिकेट काउंसिल का प्रेसिडेंटशिप मिली है वो एक रोटेशनल पॉलिसी बिल्कुल, वो होती है। तो है। वो जितने भी बोर्ड्स होते हैं, जितने भी बोर्ड्स के चेयरमैन होते हैं, वो 2-2 साल 3-3 साल के लिए हर बोर्ड में रोटेशन होती है। तो वहाँ पर तो कोई कॉन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट बिल्कुल। नहीं है, वो तो एक नॉर्मल चीज़ है। जहाँ इंटीरियर मिनिस्ट्री है, आई थिंक मुझे लगता है कि शायद चैम्पियंस ट्रॉफी के लिए ये फैसला किया गया होगा, बिकॉज एक बहुत बड़ा इवेंट था जिसमें सिक्योरिटी ऑन बोर्ड होना, वो सारी चीज़ें होना, वो उस वक्त के लिए ठीक था। बट ये दोनों बहुत ज़्यादा डिमांडिंग जॉब्स हैं। आई थिंक पाकिस्तान का चेयरमैन होना भी और इंटीरियर मिनिस्टर होना भी ये कोई आसान चीज़ नहीं है। तो मे बी इन द लॉन्ग रन इट्स बेटर कि आपके पास 2 ऑप्शंस हों इसमें। बट आई थिंक जो उन्होंने किया चैम्पियंस ट्रॉफी यहाँ पर करवाना, ये एक बहुत बड़ी फीट ज़रूर थी आई थिंक, और वो अच्छी तरीके से हो गई, सेफली सब कुछ हो गया। बट आई थिंक दोनों बहुत डिमांडिंग जॉब्स हैं। Absolutely, that's very well summarized. यहाँ पे हमारा ये segment भी खत्म होता है, and it's time now to go towards a short break. But when we come back, all eyes will be on tomorrow's game. We'll pick our winners, we'll pick our MVPs, all of that coming right We up. need to You're do better. watching The Dugout Oh, man. exclusively on Tamasha and Maiko. Right, ladies and gentlemen, welcome back. Thank you so much for exclusively streaming us on Tamasha and Maiko. अब बात करेंगे मेरा ख्याल है कि कल के मैच के हवाले से, जो कि आज का ही हो गया होगा। वक्त क्या हो गया जी? 12:45। आज कराची के लेग का आखिरी मैच है। दैट्स गोइंग टू बी कराची किंग्स वर्सेस पेशावर ज़ल्मी। लेकिन फर्स्ट थिंग्स फर्स्ट, एंड दैट इज दैट yes, first of all, let's take a good look at the game which is going to be today. It's going to be the 11th match in between Karachi Kings and Peshawar Zalmi. And one last chance for the Karachi crowd to show up to support their team. So far, I'm sorry to say, it has been
disappointing. But आपकी टीम highs and lows अभी चल रहे हैं कराची किंग्स के, तो it's difficult to predict which way they will swing. And Peshawar Zalmi Sana coming in from that win against Multan Sultans, where they posted 227 on the board. A comprehensive batting performance, sparing of course their opening pair जिनको हमने उस निक में नहीं देखा. लेकिन इस फॉर्म में अभी वो कराची आ रहे हैं और कराची अभी हारे हुए हैं, तो इंटरेस्टिंग तो होगा. आई एम नॉट ट्राइंग टू स्वे योर प्रेडिक्शन, बट यू नो व्हाट आई एम सेइंग. बट बिफोर यू आंसर दैट, जहां पे आपने कराची के फैंस के हवाले से बात की कि वो नहीं आ रहे, बट क्लियर मैन and Peshawar Zalmi are obviously partnering and inspiring young people to actually make sure that they look after themselves, starting from their scalp, because a strong performance will certainly be needing a stronger scalp. Get started now. That was smooth. आई थिंक देखिए पेशावर की जो पिछली परफॉर्मेंस है वो ऐसी परफॉर्मेंस है जो टीम को उठा देती है टूर्नामेंट के बीच में. आपके दो सबसे बड़े नाम जो उस टीम के अंदर हैं, जो इस वक्त सबसे हॉट फेवरेट्स हैं सबके, जिसमें बाबर आजम है, साइम अयूब है, उन दोनों की परफॉर्मेंस के बगैर अगर एक टीम इतना बड़ा टोटल पोस्ट करती है, फ्रॉम 5 for 2, 5 पे 2 आउट होने पे 227 पोस्ट करना, वो एक टीम को बहुत ज़्यादा कॉन्फिडेंस देती है. तो आई थिंक पेशावर डेफिनेटली विल बी ऑन अ हाई. अब्दुल समद एक ऐसी फाइंड उनको मिल गए हैं, मोहम्मद हारिस की फॉर्म बहुत ज़बरदस्त जा रही है, तो ओवरऑल एक अच्छी उनकी टीम नज़र आ रही है. मिच ओवन जो हैं वो भी बड़े ज़बरदस्त इंप्रेसिव नज़र आए हैं, तो पेशावर डेफिनेटली लुकिंग लाइक अ गुड टीम. And let's not forget the bowler Ali Raza. last match में हाँ जी, वो finally. इमर्जिंग की जो हम बात करेंगे वो बड़ा, ऑब्वियसली कराची में अगर वो पहले बॉलिंग कराते हैं तो और भी ज़्यादा उनको हेल्प मिल सकती है. बिल्कुल. तो पेशावर की टीम डेफिनेटली काफ़ी स्ट्रॉन्ग नज़र आ रही है इस ओवरऑल लाइनअप में, दोनों के क्लैश में. सोहेल, आपकी तरफ आएंगे अब. आपका एनालिसिस पहले तो, बिकॉज पेशावर डेफिनेटली स्ट्रॉन्गर तो फील कर रही होगी, बट कराची क्या तैयारी अब कर सकता है? मुश्किल है कराची के लिए ऑब्वियसली, क्योंकि उनकी जो फायर पावर है वो अगर आप मैन टू मैन कंपैरिजन करेंगे, जैसे सना ने 3-4 नाम लिए, तो अगर मैं कराची के एंड पे देखूं तो जो उनके पास एक टिम साइफर्ट मुझे नज़र आते हैं कि जो कि वो एक्सप्लोसिव रोल प्ले कर सकते हैं, जो सिंगल हैंडेड मैच जीत सकते हैं. जेम्स वेंस इज़ देयर. अदर देन दैट कोई भी बंदा फॉर्म में नहीं है. आप अगर खुशदिल की भी बात करें कि इनिंग खेली, उसके बाद इरफान खान नियाजी, मोहम्मद नबी, उनको वो लेके आए, तो प्रॉब्लम उनकी बैटिंग में भी है, बॉलिंग में भी है. ज़ल्मी ने ऑन द अदर हैंड बड़े अच्छे टाइम पे क्लिक किया है, ठीक है. उनके यस सना ने भी बोला, बाबर एंड साइम ने अभी तक उस तरीके से फायर नहीं किया है, बट स्टिल उसके बाद भी जो खासकर मुझे अब्दुल समद और वो मिच ओवन जो है ना, जो उन्होंने वो फिनिश किया पिछला मैच, आई थिंक दैट वाज अमेजिंग. और अगर वो इस फॉर्म को बरकरार रखते हैं तो आई थिंक मेरा नहीं ख्याल कि उनको कोई प्रॉब्लम होनी चाहिए. ज़ल्मी इज़ द टीम जो कि मेरे ख्याल में अगर जिस तरह की फॉर्म इन्होंने पिछले मैच में दिखाई, कैन गिव टफ टाइम टू इस्लामाबाद. अदर दैन दैट मुझे कोई भी टीम विच इज़ वेरी सैड. अब हम सारे प्रेज़ कर रहे हैं इस्लामाबाद को, बट कहीं ना कहीं जाके हमें ये भी बोलना चाहिए कि शायद उनका मुकाबला उनसे उतनी स्ट्रॉन्ग टीमों से हो ही नहीं रहा, टक्कर के मैचेस नहीं हो रहे. एक सवाल भी आया था मेरे पास कि यार वाई इन दिस PSL 10 वन साइडेड मैच ही नजर आ रहे हैं. PSL तो वाज नोन कि यार यहाँ पे बड़ी कंपेटिटिव क्रिकेट होती है, नेक टू नेक मैचेस होते हैं, और मैंने खेले हुए भी हैं और पिछले 2 सालों में भी देखे हैं कि हमेशा क्लोज इनकाउंटर होते हैं. अभी तक एक मैच हुआ है जो 234 पे 234 हुआ है, जिसको आप कह सकते हैं कि एक नेल बाइटर वो भी नहीं था, 1 ओवर पहले उन्होंने चेज कर लिया था, बट इट वाज अ क्लोज गेम. अदर देन दैट कोई टीम 80 से हार रही है, कोई 70 से हार रही है, 100 से हार रही है, या 5 विकेटों पे हार रही है. सो आई डोंट नो व्हाट इज़ द रीज़न. मुझे अगर मैं कहूँ कि रीज़न जो मुझे समझ आता है वो बैलेंस है. टीमों का बैलेंस इतना स्ट्रॉन्ग नहीं है कि जिसकी वजह से वो दोनों इनिंग में उस तरह की परफॉर्मेंसेस दिखा नहीं पा रहे. So that's the reason. So coming back to tomorrow's game, or today's game actually. Yeah, thank you. So obviously Peshawar Zalmi has a superior hand, but on a given day, T20 cricket, you cannot rule out any team. Karachi has some decent players. अब वो फायर करते हैं कि नहीं करते हैं, ये बात की बात है. और ये सवाल है, मेरे ख्याल है ये मैच के बाद ही इसका जवाब हमें मिलेगा. मैं ज़रा सना की तरफ भी जाता हूँ, क्योंकि अगर कंसिस्टेंसी के हवाले से बात करें, इस्लामाबाद यूनाइटेड वाही टीम नज़र आती है जो कंसिस्टेंट है.
पेशावर ज़ल्मी की प्रीवियस परफॉर्मेंसेस को देखते हैं, फायर पावर को देखते हैं, बेशक साइम और बाबर नहीं चले, बट नॉट एवरी डे दैट योर मिडिल ऑर्डर और लोअर मिडिल ऑर्डर इज गोइंग टू फायर एज वेल. हाउ डू यू सी दीज कॉम्बिनेशंस प्लेइंग, और आपको लगता है कराची के लिए दे माइट कम अप विद अ फ्यू चेंजेस? क्योंकि जिस पिच के ऊपर आज हमने मैच देखा है, अनफॉर्चुनेटली वाज अ लो स्कोरिंग मैच, डिफिकल्टी हो रही थी, लेटरल मूवमेंट, इनवेरिएबल बाउंस, यू नो, सो मेनी थिंग्स टू थिंक अबाउट. देखिए आई थिंक कराची तो एक वाहिद टीम है, मेरे ख्याल से ऑलमोस्ट सारों को ही खिला चुकी है पिछले 3-4 मैचेस के अंदर. हम यही बात कर रहे थे कि थोड़ा चेंज इतनी चेंजेस कर दी है तो मेरे ख्याल से वो तो स्टिक करें, चाहे हारे हैं या जीते. अभी अगले मैच में मैक्सिमम का करना भी है, कोई एक आध करें, उसके अलावा उस टीम के साथ जाएं, उसको बैक करें. ये प्लेयर्स आपने सिलेक्ट किए थे, किसी वजह से सिलेक्ट किए थे, उनको खेलने दें, क्योंकि पहले ही बहुत ज़्यादा उनकी टीम में फ्लक्चुएशन नज़र आती है. पेशावर की जहाँ तक बात है, आई थिंक उनकी लास्ट परफॉर्मेंस ऐसी थी कि वो बहुत ज़्यादा एक कॉन्फिडेंस कैरी करके आएंगे, बट स्टिल अगेन जैसे सोहेल भाई ने बात की, T20 क्रिकेट है, चेंज ऑफ वेन्यू है. कराची ने काफ़ी मैचेस इधर खेल रही हैं, ऑलमोस्ट 4 खेले हैं 5 में से, तो ये या 3 खेले हैं 4 में से, तो उनको एक एज ज़रूर हासिल है, तो उसको हम नेगेट नहीं कर सकते. अच्छा, एक और फैक्टर जो यहाँ पे विद रिगार्ड्स टू पेशावर ज़ल्मी वो ये है कि अभी तक 9 सीजन्स PSL के उन्होंने 9 प्लेऑफ्स खेले हैं. सुहेल, इस तरह की जब आपकी टीम का इस तरह का रिकॉर्ड हो फ्रेंचाइज का कि दे नो कि वो अगर उनके हाइज एंड लोज भी चल रहे हैं, दे ऑलवेज समहाउ गेट देमसेल्व्स ओवर द लाइन, दे ऑलवेज क्वालिफाई फॉर प्लेऑफ्स. हाउ मच डज दैट इम्पैक्ट द ओवरऑल culture within the team and the belief that they have? Obviously आपकी ये जो पास की परफॉर्मेंसेज होती हैं इट हेल्प. जैसे हम मुल्तान सुल्तान की बात करते हैं कि वो पिछले 2-3 लगातार फाइनल खेले हैं, तो वो कहीं ना कहीं जाके आपको एक कॉन्फिडेंस देते हैं कि वी हैव दैट एबिलिटी. क्योंकि मोस्टली अगर थिंक टैंक देखें तो वो तो वही है, मैनेजमेंट वही है उनकी जो वहाँ पे बैठी हुई है फ्रॉम डे वन. आई गेस मोहम्मद अकरम वाज देयर एज ए कोच, नाउ ही इज अ डायरेक्टर. There's no Sammy though. So There's no Sammy. कुछ याद है आपको? या बट मोहम्मद अकरम इज देयर. वो मेन जो अब डायरेक्टर जो है ना वो मैटर करता है. और जो उनके कोच है ना अभी, वो पहले असिस्टेंट कोच होते थे, तो जस्ट डेरन समी इज नॉट देयर, बट मोस्ट ऑफ द थिंक टैंक मैनेजमेंट इज देयर. और बिलीव लेके आने में जो सेल्फ बिलीव या टीम के अंदर वो बिलीव है ना, वो मैनेजमेंट क्रिएट करती है, जो वो बाय क्रिएटिंग दैट एनवायरनमेंट. वो एनवायरनमेंट लेके आते हैं. बेशक आप हार रहे हो, आप वो एनवायरनमेंट को जो है ना वो, क्योंकि होता ही है कि पैनिक क्रिएट हो जाता है. मैंने देखा है बहुत सारे डग आउट्स में पैनिक क्रिएट होते हुए कि जैसे ही आप 2 मैचेस हारे, वो फ्रॉम प्लेयर्स टू मैनेजमेंट टू ओनर्स वो पैनिक का बटन दबता है, और फिर वो वहाँ पे चीज़ें कभी भी वापसी वाला गेयर नहीं लगता. फिर वो फिर मुश्किल से मुश्किल होता जाता है. सो पैनिक नहीं होना इन दैट सेंस आई थिंक दे आर प्रीटी गुड. 3 मैचेस पहले जो हुए 2 हारे भी, but last match definitely will give them confidence. Coming back to your question, obviously पास की आपकी performances जो है ना, जो experience होता है वो help करता है आपको. Exactly, which is why time now to move on towards picking the winner. तो जी पिक द विनर में आज सबसे पहले जो मैं सवाल पूछना चाहूंगा वो मैं रोहा से पूछना चाहूंगा, एंड देन फिर हम अपने एक्सपर्ट्स की तरफ जाएंगे. सो रोहा, हु डू यू थिंक इज गोइंग टू बी द विनर टुमारो? प्लीज डोंट डू दैट. आज नहीं. I know. Everybody here knows मैं कौन सी टीम खेलने वाली हूँ. Obviously पेशावर कराची ज़ल्मी. किंग्स के साथ मसला क्या आपका? आप मुझे ये कोई बताएं. मसला नहीं है. कोई है, कोई बीफ है आपका? नहीं, बीफ नहीं है, बट आई थिंक कि ऑब्वियसली पेशावर ज़ल्मी कमिंग इन हॉट फॉर्म एंड कराची नॉट टू डिपेंडेबल. वो तो अभी से तैयारी भी है, येलो शर्ट भी, नियॉन शर्ट भी पहन के आई है उन्होंने पहले से सपोर्ट जैसे इस्लामाबाद यूनाइटेड मेरी बात सुनी थी. उस दिन आप कह रही थी कि आसमान पे भी मैच हो तो फिर भी आप. ऐसा तो मैंने कुछ नहीं कहा. मूव ऑन करते हैं. क्या बात क्या यार ये गलत बात है यार. आप बिहाइंड द सीन्स की बातें आप ऑन एयर नहीं करते. यार मैंने तो बिल्कुल नहीं, मैंने कोई बात दे दो यार प्लीज. ये शुक्र करो कि एग्जैक्ट नहीं की. नहीं, आपने क्या क्या चांद पे क्या? मैंने तो वैसे ही पूछा है कि मैंने चांद पे हो रहे हैं मैचेस. अच्छा भाई जल्दी गए, रोहा को तंग ना करें ज्यादा. और प्रेडिक्शन आप भी बताएं जरा. आप बताएं ना. मैं मेरा ख्याल है कल के लिए कराची किंग्स को ही पिक करूंगा. आई एम नॉट गोइंग टू गो विद पेशावर ज़ल्मी. लेट्स गो. बड़ा जिगरा है आपका, क्योंकि बेशक चांद पे भी हो. मानना पड़ेगा भाई, मानना पड़ेगा. कहीं आपको भी हेयर ड्रायर या हेयर ट्रिमर तो नहीं मिल रहे जिनका हमें पता नहीं. फिलहाल नहीं. चलो जी.
चले यार, मैं भी आपके साथ चला जाऊं। कराची किंग्स फिर से देख मैं लेना कहता हूं बॉस, जो कि मैं- नदामत हमें आज हुई है वो कल दोबारा ना हो। मैंने कहा ना जाएं तो इकट्ठे ही जाएं। कटे जाए, चलो जी। आप इकट्ठे जाएंगे, साथ seriously, ताहा मतलब भी मेरा- जाएगा, ताहा के लिए ये मतलब- बैटिंग कर रहे हैं। आप कल भी Honest- इकट्ठे गए थे, आज भी इकट्ठे। ठीक है ना, चले ना, बस ठीक है। मैंने कहा कराची हो भाई, गया जी, कराची। बस फिर हम भी इकट्ठे ही जाएंगे। अजीम हम पेशावर ज़ल्मी हो गया। हम भी पेशावर ज़ल्मी। ज़ल्मी, 2 फॉर ज़ल्मी ज़ल्मी, जी। 2 फॉर कराची किंग्स। मेरे ख्याल है कल हम दोनों ही रह जाएंगे आखिर में फिर लगा के विंग्स। हाँ हाँ हम कराची किंग्स लगा के विंग्स गए फिर गड़बड़। अस्सी भी गए। चले जी, ये प्रेडिक्शंस हमारी 90% चांस यही है, लेकिन चलो कोई बात नहीं। प्रेडिक्शंस हमारी होगी जी 2 फॉर पेशावर ज़ल्मी, सना एंड आई फॉर पेशावर ज़ल्मी, शहजाद एंड सुहेल फॉर कराची किंग्स. नाउ इट इज टाइम टू पिक द MVP. जी चलें जी, MVP कहाँ से शुरू करें? शहजाद आप मेरे बताएं पास- पहले. ये अपनी प्रेडिक्शंस पे खुद हंस रहे हैं। हाँ तो अब नहीं, क्या मेरे पास करें तो ना आना, मुझे तो अब सोचना पड़ेगा। शहजाद ने अच्छा, सोचा चलो मैं सोचता हूँ, मैं सोच के ये कहूँगा कि वैसे ऑब्वियसली हमने कराची किंग्स पिकअप कर लिया है तेजी में, हमें इतनी तेजी दिखानी नहीं चाहिए थी सुहेल भाई, लेकिन अब अगर हमने पिक कर लिया तो ऑब्वियसली टॉस बड़ा मैटर करेगा, अब उसके हवाले से हमने आज भी बात की है, लेकिन अगर नबी को ये अच्छा मौका देते हैं, 4 ओवर्स कराने का मौका मिलेगा, मेरे ख्याल में नबी कैन बी दी MVP. नबी कैन बी द MVP. सुहेल I'll go with James wins. एक बॉलर एक हर ठीक है, मैच कुछ ना में क्या बात है, क्या बात है। हैट्रिक करनी हर है। मैच में ये जो है ये फॉरेन पिक चूज करते हैं अपने MVP में. नबी तो अपना ही लगता है ना, हाँ सही। नबी तो अपने ही लगते हैं। चलिए, देखिए ड्यू तो बाबर और साइम दोनों हैं, इनके रन्स होने ज़रूरी हैं, बट मेरे ख्याल से मैं जाना चाहूँगी मिच ओवन के साथ। और मैं पेशावर वाले मेरी भी बात सुन लो, जैसे इस्लामाबाद ने रोहा की बात सुनिए, इससे बॉलिंग ज़रा जल्दी करवा लें मिच ओवन से, क्योंकि बैटिंग में तो वो कमाल कर रहे हैं और बॉलिंग में भी पिछले मैच में मेरे से एक ही ओवर में वो 2 विकेट्स भी ले ली थी, तो आई थिंक वो ही इज़ वन प्लेयर टू वॉच। और रोहा जो है वो आज भी बहुत क्लोज थी, मतलब आजम खान अगर थोड़ा सा और खेल जाते तो शायद आज रोहा का पलड़ा भारी शायद, होता। लेकिन वो शादाब खान की आज उनका दिन था. कंप्लीटली एग्री विद दैट. बट मेरे MVP कल के मैच मुझे के लगा हैं. वो बदवाई देने लगी है। जैसे उसने कहा ना शदा। मेरे आज के कल के मैच के MVP होंगे मो हारिस. आई फील लाइक ही स्टिल हैज दैट Oh, wow. फॉर्म टू कंटिन्यू, Good, एंड good. आई रियली लाइक विकेट कीपर्स. सो आई थिंक कि हम देखेंगे हारिस अब क्या लेके आते हैं कल के मैच में. बट दिस वाज आवर लिस्ट ऑफ प्रेडिक्शंस एंड वन मोर प्रेडिक्शन. डू यू वांट टू ऐड दैट, बिकॉज़ आई हैव ऑलरेडी. चलो मैं ऐड कर देता हूँ जी। आज एक ये अच्छा, ये सिर्फ आप दोनों के लिए सवाल है, ये हम दोनों के लिए नहीं है कि Okay. क्या नेशनल स्टेडियम कराची में कल हमें हाउसफुल मिलेगा या नहीं मिलेगा। आज ये भी Houseful. हम शर्त लगा रहे हैं जी। चेयर्स के साथ तो हाउसफुल होगा। यार वो तो अभी भी है ना, वो तो रात कहीं भी रहेगा और सुबह भी होगा। बस फिर आप कहीं यस या नो, नहीं, मुश्किल है, लुक्स वेरी डिफिकल्ट। ना ही समझे। ना ही समझे। ना ही उधर भी ना ही समझो। यार कोई तो हल्की सी उम्मीद दे देता। हमने नहीं, थोड़ी उन्होंने देनी हमें है। नहीं शावर ज़ल्मी की फैन फॉलोइंग सर बड़ी कल्ट है ये उनकी, कराची वो आ वालों जाते ने हैं। उम्मीद दी। उन्होंने हमें उम्मीद नहीं दिलाई तो हम आपको कैसे ले जी कल 4 फिर मैचों में। हम ये वाला रिस्क भी हम ले लेते हैं जी। कल जी नेशनल स्टेडियम कराची में इंशाल्लाह वो क्राउड बड़ा मजेदार नजर आएगा। ये Not आप because of ये Karachi आप Kings, अपने टैली में लिखवाएंगे कि ताहा के साथ ताहा को साथ लेके डूबेंगे. कोई मसला नहीं है कि नॉट बिकॉज ऑफ कराची किंग्स, बिकॉज ऑफ पेशावर ज़ल्मी। उनकी फैन फॉलोइंग की कल्ट बहुत अच्छी है। वैसे हाँ हो सकता है ये. देखा? there's a chance. ज़ल्मी की फैन फॉलोइंग तो है, so you cannot take that away from them. So कराची किंग्स फैंस अगर आप देख रहे हैं, this is your chance. Show up, support ना. your team, support your league, and you know they might just win. अभी उनका भी प्रिडिक्ट करना मुश्किल ही है कि किस दिन क्या नहीं, करेंगे. कराची किंग्स बाहर निकले तो उनको फैन बाहर निकल के भी नहीं मिलते, कह रहे हैं कि भाई आप कराची किंग्स के हैं, वापस अंदर लगा के विंग्स। बट आई थिंक हैविंग सेड सो इट शुड बी अ गुड कॉन्टेस्ट रोहा, एंड टू बी ऑनेस्ट कराची लेग का आखिरी गेम है, मेरे ख्याल है लॉट ऑफ पीपल विल बी काइंड ऑफ Yeah. एक्साइटेड अबाउट इट एज वेल कि यार आखिरी गेम में पेशावर ज़ल्मी के फैंस भी होंगे, बाबर आजम विल बी देयर एज वेल, डेविड वार्नर, टिम पीएसएल साइफर्ड, को ना एक मोहम्मद नबी। क्लोज एनकाउंटर चाहिए, कोई एक अच्छा मैच ताकि लीग को उठाए दोबारा से, जो हमारी एक पीएसएल की रेप्यूट है ना। वो उसके वाले लिए मैचेस में अक्सर लाहौर कलंदर्स ही खेल रहे होते हैं. जब भी कोई ऐसा मैच आता है, या हाईएस्ट टोटल या लोएस्ट टोटल या सुपर या ओवर, अर्श पर या फर्श तो पर। कुछ ना कुछ करके एंड में लाहौर नहीं, ये कलंदर्स मैं खेल आज रहे होते फर्श वाले मैच की बात नहीं कर रहा मैं। अर्श पे बात करें, अर्श हैं. मिडिल लेवल. हाँ, जो बिल्कुल ही आखिरी बॉल तक जाए, जीते जो मर्जी,
बट अच्छा मैच वैसे होना, अब थोड़ा मजा बनता आया है ना तो है यार। सुपर अपनी कम ओवर से कम अपनी बातों में तो कराची को जितवा देना यार। नहीं मतलब मजा आया ना कि को मैच पीएसएल का मैच मैच देखे। हुआ यार, को मैच मजा भज आया जाओ, ना। शेर आ गया। अभी तक वो लीग का मजा ही नहीं आ रहा। हाँ, एक अच्छा बैलेंस बिटवीन बैट एंड बॉल भी ना वो फील नहीं हो रहा, अभी बहुत वन साइडेड लग रहे हैं, रन्स पड़ रहे हैं। चले भी उम्मीद हम कर सकते हैं शायद कल का मैच थोड़ा क्लोज हो, थ्रिलर हो। आई मीन दैट्स व्हाट यू ऑल वांट, डोंट Exactly. वी? नोबडी वांट्स स्लो वन साइडेड गेम्स, राइट सना? बिल्कुल एब्सोल्युटली। और आई थिंक पिचेस का भी फ़र्क ज़रूर होगा, जब जैसे जैसे कराची की पिच में हम देख रहे हैं थोड़ा डिफरेंट बिहेवियर है, लाहौर और मुल्तान में थोड़ा सा और हो सकता है कि हमें कुछ बेहतर करीब मैचेस देखने को मिले, क्योंकि जब 230 तक स्कोर चला जाता है अक्सर कोलैप्सेस आपको चेज में नज़र आ सकते हैं ऐसी जगह पे, तो होपफुली विद द चेंज ऑफ वेन्यूज़ थोड़ा सा फ़र्क नज़र आएगा। Exactly, but thank you so much for being with us. Lovely to be in conversation with you. Thank you so much, Miss Sana. Thank you so much, Mrs. Suhail, and thank you so much, Roha, for being a wonderful colleague as well. For everybody who's out there, ladies and gentlemen, kal inshallah aapse phir mulaqat hogi exclusively on Tamasha. Mike, until next time, look after yourselves. This was The Dugout.